गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं हाफिज नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे, घरों से निकलने की तैयारी हो चुकी होगी या ऑफिस पहुंच चुके होंगे। जहां पर भी होंगे अल्लाह करे आप लोगों का दिन बहुत अच्छा गुजरे और एक अच्छी सी मुस्कुराहट के साथ जो है ना वो दिन का आगाज करे। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है कि वहुवा माअकुम ऐनमा कुंतुम, कि तुम जहां पर भी हो वो जात तुम्हारे साथ है। और ये खबर दो तरीकों से हमें लेनी चाहिए, और वो इस तरीके से कि अगर आप किसी खुशी में हो तो भी उसका शुक्रिया अदा करें, ठीक है, और अगर आप किसी गम में हो या कोई प्रॉब्लम में हो या आप कोई अगर गलत काम कर रहे हो तो वहां पर भी आपको ये चीज याद रखनी चाहिए कि आप जहां पर भी मौजूद हैं। तो इस आयत का ये मफहूम है कि अल्लाह पाक वहां पर मौजूद है और यही हमारा जो है वो ईमान है, यकीन है। तो वो तमाम मुनाफाखोर और वो तमाम ज़ख़ीरा अंदोज़ हजरात इस बात से जो है वो जरूर डरें कि एक ना एक दिन तो पकड़ होनी है, एक ना एक दिन हिसाब होना ही होना है। क्या खूबसूरत बात आपने सब सवेरे शेयर की है नजम, कि अल्लाह ताला हर हाल में हमारे साथ है, वो हमें देखता और सुनता है, वो हमारी शहरक से भी करीब है। इसलिए जब भी कोई गलत काम करे तो हमें जरूर अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर रखना चाहिए कि हमें इसका हिसाब देना होगा, जवाब देना होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बड़ा जबरदस्त इनिशिएटिव लिया है। अभी क्योंकि रमजान स्टार्ट होने में कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं, प्रोबेबली एक महीने से भी कम वक्त है अभी, तो वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खुसूसी तौर पे हिदायत जारी की है कि रमज़ानुल मुबारक में कोई ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना करे। अगर कोई करेगा, अगर कोई मुनाफाखोरी करेगा, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करेगा तो उसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा और सूबों के साथ मिल के तमाम लोगों के लिए इक़दामात करने की ज़रूरत है। और वज़ीर आज़म ने कहा कि अगर किसी ने असल कीमत से ज़ायद नर्ख वसूल किए तो उसको किसी सूरत माफ नहीं किया जाएगा। बिल्कुल सी उन्होंने कहा है कि खाने पीने की जरूरी अशिया को दस्तयाबी यकीनी बनाई जाए और कीमतों में इस्तेहकाम को भी यकीनी बनाया जाए। इसके अलावा मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि रमजान मुबारक से कबल ऑपरेशन क्लीन अप करें और मौशी इस्तेहकाम और मौशी मुश्किलात में फंसी आवाम से जायद नर्ख वसूल करने वालों से कोई रियायत ना बरती जाए। वजीर आजम ने कहा कि इबादतों के महीनों में रोजेदारों को तंग करने वालों को कानून की ताकत से सबक सिखाया जाए। और ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, जिस तरीके से रमजान मुबारक में पहले भी हम लोगों ने शेयर किया कि बिजली के हवाले से, लोड शेडिंग के हवाले से उन्होंने इकदाम जारी किए थे, तो दोबारा से सदारत करते हुए उन्होंने अब ये जो बार बार हमें फील होता है, इसलिए हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दोबारा से एक दफा वो माहौल बनेगा अच्छा, जो हम लोग देखते आए हैं अपनी तारीख में भी, कि हमारे लोग एक दूसरे की मदद करेंगे और एक दूसरे को कीमतें जो है वो जो जायद कीमतों वाला एक वो हमेशा सुनने में आता है ना, वो इस दफा इंशाल्लाह देखने में नहीं आएगा। और इसमें दो चीजें नजम बड़ी अच्छी हैं। एक तो ये कि मोबाइल यूटिलिटी स्टोर का आगाज होने जा रहा है ताकि हर घर तक, हर जगह जहां यूटिलिटी स्टोर नहीं है वहां भी लोग मुस्तफीद हो। और दूसरी सबसे अच्छी बात ही कि क्वालिटी को इंश्योर किया जाएगा। किसी भी चीज की अगर कीमत कम है तो उसकी क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज्ड ना हो। दिस इज वेरी गुड। और ये बस अल्लाह करे कि इसी तरीके से रमजान मुबारक जब स्टार्ट हो तो आप सब लोग महफूज रहें और मौसम भी अच्छा हो, ठीक है। और आज मौसम तो जरा काफी अच्छा चल रहा है इस्लामाबाद का, बाकी शहरों का पता नहीं है। लेकिन अब रुख करते हैं जरा रावलपिंडी के हवाले से, और रावलपिंडी के हवाले से खबर ये है, इसको जोड़ते हैं हम पीएसएल से, क्योंकि पीएसएल अब शिफ्ट होने लगा है जी रावलपिंडी में। मौसम से बड़ा गहरा ताल्लुक है, मौसम के से बड़ा गहरा ताल्लुक है। और जैसे ही पीएसएल की खबर आई, ये नवीद आई, तो साथ ही साथ ये भी नवीद आ गई कि मौसम के साथ पीएसएल भी अब रावलपिंडी आ रहा है। आपके शहर रावलपिंडी, तो सुनने में आ रहा है कि सबसे ज्यादा मैचेस भी रावलपिंडी में इस दफा करवाए जा रहे हैं। और रावलपिंडी में आप लोग जाएं, जरूर मैचेस को एंजॉय करें। लेकिन उससे पहले आप लोगों को यह भी पता होना चाहिए कि आज का दिन ऑफ है और आज के दिन के बाद कल से दोबारा से मैचेस शुरू हो जाएंगे और दोबारा से पीएसएल के 1 मार्च से रावलपिंडी में मुकाबलों का आगाज होगा। और ये 17वां मैच होगा जो पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स की टीमों के दरमियान खेला जाएगा, जिसमें ज़ल्मी जो है इससे पहले भी ये दोनों एक एक मरतबा आमने सामने आ चुकी हैं, जिसमें ज़ल्मी ने 2 रन से कामयाबी हासिल की थी। और पीएसएल में मजमूई तौर पर पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स 18 मरतबा मद्दे मुकाबिल हुए हैं, जबकि पेशावर ने 13 और कराची ने 5 मैचेस में कामयाबी हासिल की है। लेकिन कल के मैच की अगर मैं बात करूं तो कल का मैच इतना शानदार था, लाहौर कलंदर्स ने आपकी इस्लामाबाद यूनाइटेड को 10 रन से शिकस्त दे दी। देखिए कोई बात नहीं, हार जीत तो खेल का हिस्सा होती है। अब इस्लामाबाद यूनाइटेड से प्यार है वो तो रहेगा ना, वही इस्लामाबाद में रहते हैं, इस्लामाबाद को सपोर्ट नहीं करेंगे तो कहां जाएंगे। सही बात है, लेकिन लाहौर कलंदर अपने होम ग्राउंड पे बहुत अच्छा खेल रही है। और इस्लामाबाद से भी उम्मीद है कि जब पिंडी में मैचेस होंगे तो बहुत अच्छा खेलेंगे, फिर उनका भी होम ग्राउंड होगा। वैसे तो पाकिस्तान इतना खूबसूरत है कि सारे शहर ही अपने हैं और हर जगह पे होम ग्राउंड होता है, लेकिन जाहिर है वेदर कंडीशंस, एनवायरनमेंट, क्राउड, सारी चीजें थोड़ी सी डिफरेंट हो जाती हैं। तो फिर थोड़ा सा एक जज्बा आपको आता है, एक अलग सी कैफियत आपकी जाग उठती है। जैसे कहते हैं ना बंदा घर में शेर होता है, तो प्लेयर्स के साथ भी ऐसा होता है कि जब होम ग्राउंड पे होते हैं तो उनकी फील ही अलग होती है। एनीवेज, अब पिंडी से मैं आपको लेके जाने वाली हूँ सऊदी अरब। तो अगर
आप लोग मैं दूर इसलिए लेके जा रही हूँ, बड़ी मुबारक जगह है, बड़ी खूबसूरत जगह है, हर कोई चाहता है कि वहाँ जाए। तो हज के लिए जो लोग प्लान कर रहे हैं और उम्रे के लिए भी इवन अगर जाएंगे तो उसके लिए क्या होगा कि जनाब ऑनलाइन फिंगरप्रिंट बायोमेट्रिक लाजमी होगी। ऑनलाइन सिस्टम में तो ज़्यादा परेशानी का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। सऊदी हुकाम और एतमाद ऑफिस के नुमाइंदे ने सऊदी वीज़ा बायो एप्लीकेशन से मुतालिक एक तफसीली ब्रीफिंग दी और बताया कि आज़मीन हज फिंगरप्रिंट बायोमेट्रिक सऊदी वीज़ा बायो एप्लीकेशन के जरिए हासिल कर सकेंगे और सहूलत एतमाद दफ्तर में भी मुफ्त ये सहूलत जो है वो मौजूद होगी। और 3 आसान मराहिल में स्मार्टफोन से घर बैठे सऊदी वीज़ा बायोमेट्रिक कर सकते हैं। तो बायोमेट्रिक इसलिए भी ज़रूरी है कि जो पहले इनकन्वीनियंस थोड़ी सी होती थी कि किस तरह से वेरीफाई करें चीज़ों को, तो वो अब आसान हो गया। नादरा के साथ कनेक्टेड होगा, सारा डाटा उनके पास चला जाएगा। डेफिनेटली, और ये बहुत अच्छी खबर है कि आहिस्ता आहिस्ता जिस तरीके से टेक्नोलॉजी हमारी ज़िंदगी में आ रही है तो वो अच्छे कामों के लिए इस्तेमाल हो रही है। जो पहले मुश्किलात आती थी, घंटों घंटों की लाइन में इंतज़ार करना पड़ता था या आपको बार बार चक्कर लगाने पड़ते थे, तो अब पाकिस्तानी हुकूमत और सऊदी हुकूमत ने मिक्स करके इसको बहुत आसान कर दिया और अब आप घर पे बैठे हुए अपने मोबाइल फ़ोन पे तमाम तर सहूलियात जो है ना वो हासिल कर सकते हैं। और इसी तरीके से ये तमाम तर मामलात जो है ना वो चलते रहने चाहिए। अब हम लोग जिक्र करते हैं एक ऐसी झील का कि उस झील के अंदर अगर कोई जानवर जाता है तो वो जानवर जाते साथ ही पत्थर का बन जाता है। वाह, ये तो कहानी जैसी बात लग रही है मुझे। हाँ, और ये कहानी जैसी बात जो है ना वो वाकई में है कि एक ऐसी झील है दुनिया में, तंजानिया के इलाके में, और नट्रोन के नाम पे इस झील का नाम है कि अगर कोई भी जानदार इसमें जाता है तो उसका जिस्म पत्थर का हो जाता है। और इस झील के हवाले से मुतअद्दिद कहानियां पहले भी फैलाई जाती रही हैं, लेकिन इसको जानलेवा झील भी कहा जाता है। और हकीकत इसकी कुछ यूं है कि इस झील के पानी में तेजाबियत किसी ब्लीच जो है ना उस जैसी होती है और उसके पानियों को बहुत ज़्यादा देर तक जो है ना इंसान को जिंदा नहीं रख सकती। झील में सोडियम कार्बोनेट और दीगर मिनरल्स की मिकदार बहुत ज़्यादा है। इसके नतीजे में झील के पानी का रंग सुर्खी माइल हो जाता है। कितनी इंटरेस्टिंग बात है वैसे नजम। हम ये सुनते थे कि कहानियों में ना बादशाह कहते थे कि तुम चले जाओ यहाँ से, अगर पीछे मुड़ के देखोगे पत्थर के हो जाओगे। यहाँ पे भी लोग पत्थर के हो जाते हैं। स्क्रीन पर इस वक्त झील नजर आ रही है, कितनी खौफनाक किस्म की है झील, ऐसे आग जैसी लग रही है ना, बिल्कुल रेड कलर की और बहुत हॉरिबल है। अल्लाह करे कि सारे लोग महफूज रहे। और वैसे जैसे जैसे हम दुनिया को एक्सप्लोर करते जाते हैं ना, एक से एक नई चीजें, नए असरार और रुमूज हमारे सामने आते कि किस तरह अल्लाह ताला ने इस खूबसूरत कायनात को तख्लीक किया। फिर इसमें ऐसी ऐसी चीजें मौजूद हैं जिनको समझने से इंसानी अकल कासिर है, जिन पे भी हमारी रिसर्चेस नहीं है, साइंसदान काम कर रहे हैं। एनीवेज, अब झीलों की बात हो रही है तो समंदरों, दरियाओं, पहाड़ों के साथ साथ जहाँ पे बर्फबारी होती है ना, वो चीजें हमें बड़ी अट्रैक्ट करती हैं। तो मौसम के साथ इसका बड़ा ताल्लुक होता है। अब चूंकि मौसम बदलने वाला है, लेकिन जहाँ जहाँ पे बर्फबारी होती है जिन इलाकों में, उनकी खूबसूरती हमेशा वैसी रहती है। फिर उसको सेलिब्रेट भी किया जाता है, फेस्टिवल्स होते हैं डिफरेंट, और उसके अलावा इवेंट्स होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं। अब मैं आपको मलम जब्बा लेके जा रही हूँ वहां पे, क्योंकि स्नो फेस्टिवल हुआ। इस फेस्टिवल में सिर्फ स्नो नहीं थी, क्योंकि स्नो तो अब खत्म होने वाली है, और बड़ी अच्छी अच्छी चीजें थी। क्या कुछ था? स्नो बोर्डिंग थी, स्कीइंग थी, ये सब कुछ हमें बता रहे हैं अमजद अली खान। खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज्म अथॉरिटी ने स्वात के पुरफिजा मकाम मलम जब्बा में स्नो फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जिसमें चित्राल, दीर, स्वात, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर समेत मुल्क के दिगर इलाकों और मलम जब्बा के मकामी एथलीट्स ने हिस्सा लिया। खैबर पख्तूनख्वा से हमें बहुत ज़्यादा ख़वातीन की पार्टिसिपेशन चाहिए और मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूँगी कि उन्हें सपोर्ट करें। ये बहुत बाइज़्ज़त शोबा है जिसमें सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि इससे आगे भी जाया जा सकता है। बहुत मौके होते हैं, इज़्ज़त भी मिलती है और हमारी लड़कियां आगे जाके पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर सकती हैं, बड़े प्लेटफॉर्म्स पे मेडल जीती हैं, चैंपियनशिप्स जीती हैं। मर्दों के स्कीइंग मुकाबलों में जाहिद खान ने पहली, शेरगनी ने दूसरी और इलियास ने तीसरी पोजीशन हासिल की। खवातीन के स्कीइंग मुकाबलों में बुशरा फराह पहली पोजीशन पर आई। स्नो बोर्डिंग में मर्दों के मुकाबलों में अमीस हुसैन ने पहली, अली हसनैन ने दूसरी और जिब्रान अजीज ने तीसरी पोजीशन हासिल की। खवातीन के मुकाबलों में समर खान ने पहली, आयशा खान ने दूसरी और इकरा ने तीसरी पोजीशन हासिल की। खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज्म अथॉरिटी के हुकाम का कहना है कि स्नो फेस्टिवल का मकसद सूबे में सयाहत को फरोग देना है। वल्लाह हमारे पाकिस्तान में इतना पोटेंशियल मौजूद है सलमा, कि आप पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज़ में ट्रैवल करें और अब एडवेंचर स्पोर्ट्स, जिस तरीके से वो स्नो बोर्डिंग की बात कर रहे थे, स्कीइंग की बात कर रहे थे, तो इंसान का अपना दिल करता है कि हम लोग भी जाएं
اور وہاں پر جا کے یہ تمام چیزیں انجوائے کریں. تو آپ لوگ اگر کسی بھی وجہ سے ابھی تک جا نہیں سکے تو تھوڑا سا وقت نکالیں, اپنے آفس سے چھٹی لیں, ٹھیک ہے, اپنے کاروبار کو تھوڑی سی بریک دیں اور جائیں. آخری سیزن چل رہا ہے, جا کے ضرور اس کو انجوائے کریں. لیکن یہ بریک ہم نہیں لے سکتے, پھر لوگ شو کیسے دیکھیں گے نا, یہ بڑا ضروری ہوتا ہے. ہم نے شو ضرور میں اسی لیے عوام کو کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ جائیں اور ضرور دیکھیں. ہم لوگ بھی ویکینڈ پہ جا سکتے ہیں, ہاں ویکینڈ پہ, ناٹ ان ویک ڈیز. پاکستان ترقی کر رہا ہے اور پاکستان کی ہر انڈسٹری گرو کر رہی ہے. اسی حوالے سے میوزک انڈسٹری میں ایک نام جو ابھرتے ہوئے ستارے ہیں, بلکہ ابھر چکے ہیں اب تو, کیفی خلیل. انہوں نے کنایاری سے اپنی جو ہے وہ شہرت پائی, لیکن اس کے بعد ان کا ایک وہ گانا جو انہوں نے پہلے گایا تھا اس وقت اتنا ہٹ نہیں ہوا جب انہوں نے ورژن 2 کیا اس کا. میں بات کر رہا ہوں کہانی سنو, جو آج زبان زد عام ہے, آپ کو ہر سٹیٹس پر نظر آتا ہے, کسی بھی سوشل اپلیکیشن پر آپ چلے جائیں وہاں پر نظر آتا ہے. تو خبر یہ ہے کہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ مقبول 10 گلوبل گانوں کی فہرست میں 8ویں نمبر پر یہ گانا آ گیا ہے, اور یہ پاکستان کا پہلا گانا ہے جس کو اتنی پذیرائی ملی ہے, اور اب تک 11 کروڑ سے زائد بار دیکھا جا چکا ہے. اور کیفی خلیل نے ابتدائی طور پر کہانی سنو کو جنوری 2021 میں ریلیز کیا تھا, جس کے بعد انہوں نے 2022 میں دوبارہ اس کو نئے انداز میں بھی ریلیز کیا. کیا خوبصورت گانا ہے یہ نجم, میں بہت بڑی فین ہوں اس گانے کی, کہانی سنو. خیر کنایاری بھی اتنا ہی پاپولر ہوا تھا, لیکن جو فیم اس گانے کو ملا ہے, کروڑوں بار اس کو سنا اور دیکھا گیا ہے. میں کہتی ہوں کہ یہ جو شہرت ہے یہ قسمت والوں کو ملتی ہے, اور قسمت کا بڑا تعلق ہوتا ہے. آپ کی جو چیزیں آپ اچھی کر رہے ہوتے ہیں, نو ڈاؤٹ آپ کی محنت بھی شامل ہوتی ہے, لیکن قسمت کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. اور ابھی بھی نا پیچھے ہلکی ہلکی سی آپ کو آواز آ رہی ہے, کہانی سنو, زبانی سنو, بہت خوبصورت گانا, اور جتنا اچھا انہوں نے گایا, میں کہتی ہوں گانے کے ساتھ پورا انصاف کیا ہے. اینی ویز, گانے کے لیے آپ کو آواز کے ساتھ ساتھ زبان بھی چاہیے. ظاہر ہے زبان کی موومنٹ سے ہماری آواز کنٹرول ہوتی ہے, اور زبان کے بارے میں کہا جاتا ہے, ویسے تو خواتین کو کہتے ہیں, تمام خواتین سے معذرت کے ساتھ ایک خاتون یہ بات کہہ رہی ہے کہ زبان بڑی لمبی ہوتی ہے خواتین کی, لیکن کتنی لمبی ہونی چاہیے, اس کا استعمال کیسے کرنا ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو جناب سب سے لمبی زبان جو ہے نا وہ امریکی شہری کی سامنے آ چکی ہے, جس نے ریکارڈ بھی اپنے نام کر لی ہے. اور نک, اس بندے کا نام ہے نک, امریکی شہری ہے. 10.1 سینٹی میٹر لمبی زبان رکھنے کا اعزاز ہے ان کے پاس. اور یہ زبان کو پازیٹیولی یوز کیسے کرتے ہیں, زبان درازی کر کے بالکل بھی نہیں, بلکہ اس کو پینٹنگ میں استعمال کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ انہوں نے اپنے نام کیا ہے. تو یہ بھی اچھی بات ہے کہ ابھی تک ان سے لمبی زبان کسی کی نہیں ہے. اگر کسی کی ہوگی تو obviously پھر اس کے لیے جو ہے وہ میجرمنٹس لی جائیں گی, اور اس کے بعد ان کا نام بھی گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں آ جائے. پریکٹس کیا کریں, کیا زبانوں میں کرنے کی, ہاں پریکٹس کیا کریں. میں سب کو مشورہ دے رہا ہوں, پریکٹس کیا کریں, کیا پتہ جو ہے نا وہ آپ کا بھی گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام آ جائے. اچھا, میں یہ سوچتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری باڈی کے حساب سے, ہماری فزیک کے حساب سے ایک خاص پروپورشن کے ساتھ نا ہر چیز بنائی ہوتی ہے, اسی طرح زبان بھی ہوتی ہے. تو کیا یہ بار بار زبان نکالنے سے لمبی ہو جاتی ہوگی زبان, یا I don't know اس کا کیا میکینزم. جس طریقے سے وہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ لٹکیں تو آپ کا قد جو ہے وہ لمبا ہو جائے گا, تو اب یہ بھی ایک مت ہے, تو اس کو بھی کر کے دیکھ لیں, کیا پتا آپ کے بھی جو ہے زبان لمبی ہو جائے. میں گھر جا کے ٹرائی کروں گی, ٹی وی پہ کروں گی تو بہت ویئرڈ لگے گا. کوئی نہ کوئی ریکارڈ بنانے میں کامیاب ہو ہی جائے. اچھا, آپ کو پتا ہے کہ جب بھی ہم کچھ کھاتے ہیں تو ہمارے کھانے کا سارا تعلق جو ٹیسٹ کا ہے نا وہ ہے صرف اور صرف زبان کے ساتھ. ہم کہتے ہیں نا کہ یہ زبان کا چسکا ہے, ٹھیک ہے, آپ کچھ بھی کھاتے ہیں. تو اسی حوالے سے ہم لوگ ایک جگہ پہ آپ کو لے کے جا رہے ہیں, کراچی کی بوہری برادری کی ایک چٹخارے دار جو ہے نا انہوں نے ایک میلے کا اہتمام کیا ہے, تو اس کی طرف ہم آپ لوگوں کو لے کے جاتے ہیں, اور اس کے حوال بتا رہے ہیں سید جہانگیر علی اپنے اس رپورٹ میں. بات ہو جب مزیدار اور چٹپٹے کھانوں کی تو شہر قائد میں ایسے چٹخارے دار میلے سجتے رہتے ہیں. بوہری برادری نے بھی شہر کے علاقے ناظم آباد میں 3 روزہ فوڈ میلے کا اہتمام کیا, جس میں 70 سے زیادہ کھانوں کے اسٹال لگائے گئے ہیں. میلہ کمیونٹی کی روایتی پکوانوں کی خوشبو سے مہک رہا ہے, اور اسے انجوائے کرنے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد نے فوڈ میلے کا رخ کیا. میلے میں بورا چکن, کٹلیٹ, بورا بریانی, ملائی کھاجا, پاپڑی پلیٹ پر تیار کی گئی کچوری, بڑا پاؤ, گھاکر, میسو اور مونگ مسور کی چکن میں بنائی گئی اسپیشل دال چاول, اور منفرد مٹھائیوں کے گڑ پاپڑی, بادام پاک, پستہ پاک کے سٹال سجے ہوئے ہیں جو لوگوں کو اپنی طرف کھینچ رہے ہیں. میں بورا فیسٹیول میں آئی ہوں اور بہت مزہ آ رہا ہے, یہاں بہت مزے مزے کے کھانے ہیں. آج مجھے بہت مزہ آیا اور میں نے بہت ساری چیزیں کھائی. اسپیشل یہاں پہ بورا کوزین ہے, ڈھوکلا
दैट्स एन इंडियन डिश, वो ट्राई की हमने. इट वॉज अ वेरी नाइस एक्सपीरियंस. बहुत सारे ब्रांड्स यहाँ पे लोकल भी थे और अच्छे ब्रांड्स भी थे. मेले का मकसद भोरा कल्चर को अवाम में मुतारिफ करवाना और कराची के शहरियों के लिए एक उम्दा तफरी का एहतमाम करना है. मुंतज़मीन का कहना था कि मेले में भोरी रिवायती खानों की लंबी फहरिस्त है और तमाम खाने जायके के एतबार से मकबूल हैं. बोहरा इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, हम अपने कल्चर को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं. इसमें आपको बोहरा फ्राइड चिकन मिलेगी, थाल सिस्टम आपको मिलेगा जिसमें हम नमक से स्टार्ट करते हैं. नमक होती है, मीठे चावल होते हैं, इसके अलावा दूसरी मेन कोर्स होता है हमारा. खमन एक हमारी बहुत अच्छी वैरायटी है जो आम अवेलेबल नहीं होती है. तो कचौरी एक बनती है, पापड़ के बीच में आलू रखकर उसे खाया जाता है. ब्लूबेरी है, मिंट मार्गरेटा है, फालसा फ्लेवर है, ये सारे स्पेशलिटी में हमारे. रोज़ मिल्क शेक है, पिस्ता मिल्क शेक है, इसके अलावा जलेबी रखी है. रिवायती खानों की लज्जत के साथ साथ इस मेले में मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ के दरमियान हम आहंगी और भाईचारा भी देखने में आया जो पाकिस्तान की बुनियादी इकाई है. वाह, नजम का तो मूड बन गया था खाने का, लेकिन वी मिस्ड इट. हम इस्लामाबाद में थे तो हम ये इवेंट अटेंड नहीं कर सके. खाने थे मजे मजे के, लेकिन ये खाने हमारी जमीन पे मिलने वाली नेमत है. बाकी जितने भी सैयारे सितारे हैं उन पे क्या मिलता है ये हमें नहीं पता, लेकिन वो लोग जो सैयारों सितारों पे जाते हैं, जो खला में जाते हैं, उनको ज्यादा पता होता है. जाहिर है वहाँ पे जिंदगी तो नहीं है अभी, लेकिन जो लोग जाते हैं स्टे करते हैं अपने साथ खाने पीने को क्या लेके जाते होंगे ऐसा, वो कोई ट्यूब्स की फॉर्म में खाना होता है. बड़ा डिफरेंट था जो वो खाते हैं, जिंदा रहते हैं. जाहिर है वहाँ पे ना बिरयानियाँ ना पिज्जा ऐसी चीजें तो नहीं मिलती, लेकिन कुछ हाँ, लेकिन उनको शौक भी तो उन्हीं को होता है ना खला में जाने का. तो मैं खलाबाजों की बात करने वाली हूँ कि जो इस बार जाने थे खलाबाज मिशन पे, उनके जनाब मालिक भी अब साथ जाएंगे, एलन मस्क. और खलाई तहकीकी कंपनी जो है स्पेस एक्स, उन्होंने अपनी जो अभी की परवाज़ थी वो मुलतवी की है क्योंकि वो इरादा रखते हैं ताकि अपने मालिक को भी साथ भेजे. तो नासा ने बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन के लिए क्रू 6 मिशन की रवानगी अभी मुलतवी की है ताकि नई तारीख बाद में मुकर्रर की जा सके. और ये टीम अमरीकी खलाई एजेंसी नासा के 69वें मिशन के एक हिस्से के तौर पर फैल्कन 9 रॉकेट के जरिए स्पेस एक्स ड्रैगन एंड्रयू खलाई जहाज पर कैनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च होना थी, जो कि अभी नहीं हुई. और एलन मस्क अभी तो ट्विटर के हवाले से हमें मुख्तलिफ फैसले करते हुए नजर आ रहे थे. खला में जाएंगे तो आई डोंट नो क्या वो फैसला करेंगे, नया क्या एक्सपेक्टेड है, ये तो पता चलेगा जब वो आसमानों पे जाएंगे और वहां से कोई मैसेज भेजेंगे हमें. वंडरफुल. और इसी के साथ साथ मैं एक बहुत अच्छी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूँ. जिस तरीके से हम लोग कहते हैं ना कि टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, वैसे ही मेडिकल साइंस बहुत तरक्की कर रही है. और मेडिकल साइंस ने अब इतनी तरक्की कर ली है कि आपको ये पता होगा कि कुछ ऐसे जख्म होते हैं आपको, या कुछ ऐसे, जिस तरह कहते हैं ना सावन के मौसम में भी जख्म पकता नहीं है, तो कुछ ऐसे जख्म होते हैं जिसकी बहुत ज्यादा टाइम गेनिंग होते हैं और वो अक्सर मुंदमिल नहीं होते. लेकिन अब एक ऐसी बरकी पट्टी बना ली गई है जो 30% जल्दी से आपके जख्म को जो है ना वो ठीक करने में मददगार साबित होगी. और इसको नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी के साइंसदान प्रोफेसर और उनके साथियों के मुताबिक बैंडेज अपना काम मुकम्मल करने के बाद खुद ही खुल जाएगी. और वो जिस तरीके से होते हैं ना कुछ डिस्पोजेबल हम लोग वो स्टिचेस लगाते हैं अक्सर ऑपरेशन के बाद भी, तो ये डिस्पोजेबल पट्टी है जो खुद ही की खुद ही बैंडेज अपने आप खुल जाएगी. और इसको टेस्ट भी किया जा चुका है चूहों के ऊपर. जब आपने बात शुरू की ना, आपने कहा कि ये पट्टी है, जख्म भर जाएंगे, गहरे जख्म होते हैं, तो गहरे जख्मों से मैं सोच रही थी कि ये किसी के दिल के जख्मों की बात हो रही है जो कभी भरते ही नहीं है और किसी की बातों के लगे हुए जख्म होते हैं, जिनको भरने के लिए कोई दवा तैयार होगी. अभी मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की. लेकिन अल्लाह ताला ने इतना कोई एडवांस्ड मैकेनिज्म बनाया है इसका भी, क्या वक्त के साथ साथ तमाम तकलीफें बातें भूल जाते हैं और जिंदगी की तरफ लौट आते हैं. हमारी ये जो चीज़ों का भूलना है ये भी बड़ी एक ब्लेसिंग है कि हम बुरी जो चीज़ें होती हैं हमारी ज़िंदगी में उनको भूल जाते हैं. अच्छा, आपको पता है कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ को एक दूसरे से डिफरेंट बनाया है. इंसानों को देख लें आप, इवन किसी भी मखलूक के अंदर देखें ना, आपको कोई कुछ वेरिएशन नजर आएगी. सारे लोग, सारे चेहरे, सारी चीजें एक जैसी नहीं होंगी. आप चेहरों से सिर्फ अंदाजा लगा लें, आप हाथों की लकीरों से अंदाजा लगा लें. एग्जैक्टली. आप फिंगरप्रिंट्स लगाते हैं वो भी एक दूसरे के डिफरेंट होते हैं. तो बाकी आप सोचें कि अल्लाह ताला ने कितनी बारीकी से इंसान को तख्लीक किया और फिर दुनिया में जितनी चीजें मौजूद है. और जब हम जानवरों परिंदों की बात करते हैं तो हमें एक परिंदा जो हमने एक्सप्लोर किया होता है ना, जो हम देखते हैं, जिसकी आवाज से हम वाकिफ होते हैं, वैसा कोई दूसरा परिंदा या जानवर भी हमें नजर आ जाता है तो हम हैरान रह जाते हैं कि तो बिल्कुल उस जैसा लगता है. मैं शुतुरमुर्ग की बात कर रही हूँ. शुतुरमुर्ग से मुशाबित रखने वाला भी एक ऐसा जानवर है जो कि सामने आया. उसका नाम कैसरी है, इफ आई एम प्रोनाउंसिंग इट राइट. और उसने क्या किया कि एक कारकुन पे हमला करने की कोशिश की जो उसकी सिक्योरिटी पे मामूर था. इसने शुतुरमुर्ग की तरह दौड़ लगा. भाई उसने छेड़ा होगा,
اس نے مستی کی ہوگی, اگریسو ہوتا ہے یہ بہت زیادہ, تو اس نے جناب پیچھے دوڑ لگا دی, اپنی گردن چھپائی شتر مرغ کی طرح اور بھاگنا شروع کر دیا پیچھے. بندے کی قسمت اچھی تھی کہ بچ گیا, ورنہ یہ جو جانور تھا نا یہ بڑی دور تک بھاگا اس کے پیچھے. اور وہ کہتے ہیں نا جب کسی سے لڑائی ہوتی ہے کہتے ہیں میں اس کو گھر تک پہنچا کے آؤں گا, تو اس جانور نے پوری کوشش کی گھر تک پہنچانے کی. گھر تک نہیں بھی پہنچا گیا تو اپنے گھر سے جو ہے نا ایٹ لیسٹ اس نے باہر نکالا. اب آپ نے چڑیا گھر کے حوالے سے خبر شیئر کی ہے تو میں بھی کروں گا. اور چڑیا گھر کے حوالے سے میرے پاس بہت اچھی اور بہت پیاری اور بہت گڈ نیوز ہے. اور گڈ نیوز یہ ہے کہ چینی پینگولن جو کافی نایاب ہو چکے تھے, اب انہوں نے چین کے اندر, پوری دنیا میں یہ ویسے بہت کم ہیں لیکن چین کے اندر پراگ, بلکہ چینی پینگولن نے چیک ریپبلک میں پراگ کے چڑیا گھر میں جو ہے نا ایک بچے کو پیدائش دی ہے. اور 2 فروری 2023 کو جنم لینے والے پینگولن کے بچے کی پیدائش کے فوری بعد اس کا اعلان نہیں کیا گیا تھا, کیونکہ اول تو اس کا ویٹ بہت کم تھا اور اس میں مزید جو ہے وہ کمی ہو رہی تھی, لیکن اب وہ مکمل صحت یاب ہے اور یہ بہت ہی نایاب نسل ہے اور اس نسل کی افزائش کو بڑھانے کے لیے ان کی بہت زیادہ کیئر کی جا رہی ہے. ویری نائس, ویری نائس. جانوروں کو, پرندوں کو, ان کی نسل کو نایاب ہونے سے بچانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنائیں تاکہ یہ پرندے یا جانور ناپید نہ ہو جائے. اسی طرح سے ان کی نسلیں پھلتی پھولتی رہی, ہمارے ماحول کے لیے بڑا اچھا ہے. اچھا, فیس بک کے حوالے سے بھی ایک خبر سامنے آ رہی تھی, کیونکہ لوگ بہت زیادہ فیس بک یوز کرتے ہیں تو بتانا ضروری ہے کہ جب ہم کوئی بھی ویڈیو یا پکچر اپلوڈ کرتے ہیں سم ٹائمز وہ اپلوڈ نہیں ہوتی اور ہم اس کی ریزن نہیں جان پاتے. تو اب میٹا نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب بہتر طور پہ انفارمیشن دی جائے گی اپنے صارفین کو کہ ان کی کوئی بھی پوسٹ یا کوئی بھی پکچر یا کوئی بھی ویڈیو اگر اپلوڈ نہیں ہو سکی تو اس کی ریزن کیا تھی, تاکہ لوگوں کو انکنوینئنس کا سامنا نہ کرنا پڑے. جو بھی ریزن ہے اس کو فکس کیا جا سکے, اس کے لیے ظاہر صارفین کو بتانا پڑے گا, تو یہ ایک اچھی چیز ہے. ونڈرفل. اور یہ اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ جب آپ کانٹینٹ شیئر کرتے ہیں جس میں شدت پسندی کا ایلیمنٹ ہو, جس میں نفرت انگیز مواد ہو, یا کسی بھی سوسائٹی کے اگینسٹ یا کسی بھی مذہب مسلک کے اگینسٹ آپ چیز پوسٹ کریں, یا انسانی اخلاقی اقدار جو ہیں ان سے گری ہوئی چیز آپ اپلوڈ کریں, تو وہ آٹومیٹیکلی آپ کو آپشن دے دیتا تھا. لیکن اب اس میں بھی ڈیٹیل آپ کو بتا دے گا کہ کیا آپ کی وجہ ہے جس مین وجہ کی بنیاد پہ ہم لوگ جو ہے یہ پوسٹ نہیں لگا سکتے. شدت پسندی کی جہاں پر بات ہوئی ہے تو شدت پسندی کو کنٹرول کرنے کے لیے فیس بک کچھ کرے یا نہ کرے, لیکن ہم لوگ ڈیلی ایک ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں جس کو ہم اپنا فریضہ بھی سمجھتے ہیں, اور آپ سب سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کے بارے میں پڑھیں اور اپنے بچوں کو بھی اس کے حوالے سے, اپنے دوستوں کو بھی اس کے حوالے سے ضرور بتائیں. آج بھی ہم اس کے اوپر بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے صبح پاکستان میں وقت ہوا ایک بریک کا, کہیں مت جائیں, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. انسان جب دنیا میں آتا ہے تو معصوم ہوتا ہے, اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, اس کی کوئی زبان نہیں ہوتی, اس کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا, وہ معصوم بغیر کسی ایکسٹرا سوچ کے دنیا میں آتا ہے. اچھا, دنیا اسے کیا دے رہی ہے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اس کی اپ بریڈنگ میں. پہلے اس کے ماں باپ, اس کے بعد اس کی بہن بھائی, اس کے بعد معاشرہ جو ماحول اس کو دیتا ہے, اس میں اس کی اسکولنگ کا بھی بڑا عمل دخل ہوتا ہے. پھر وہ کالج یونیورسٹی میں جاتا ہے, آہستہ آہستہ اس بچے کو سمجھنے کہ وہ بالکل ایک بلینک پیج ہوتا ہے جس کے اندر سافٹ ویئرس انسٹال ہوتے چلے جاتے ہیں. کون سا سافٹ ویئر میل فنکشن کر جائے, کون سا سافٹ ویئر رائٹلی انسٹالڈ ہو, یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. ایک بچے کو, ایک انسان کو شدت پسندی یا انتہا پسندی کی طرف راغب ہونے کے لیے بہت سی چیزیں جو اس نے معاشرے سے لی ہوتی ہیں, انہیں میں کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جس کو ڈسٹرب کرتی ہے, جس کے بعد وہ شدت پسند بنتا ہے, جس کے بعد وہ انتہا پسند بنتا ہے, جس کے بعد وہ ایکسپلوئٹ ہوتا ہے دوسروں کے ہاتھوں. کوئی ماں باپ نہیں چاہتے کہ ان کا بچہ دہشت گرد بنے, کوئی ماں باپ نہیں چاہتے کہ ان کا بچہ لڑائی جھگڑا کرے, غلط باتیں سکھائے. اور دنیا کا کوئی بھی مذہب ایسا نہیں ہے جو غلط چیزوں کو پروموٹ کرتا ہو. کسی مذہب میں نہیں کہا جاتا کہ آپ جھوٹ بولیں, کوئی مذہب نہیں کہتا کہ آپ دوسروں کی جان لے لیں, کوئی مذہب یہ نہیں کہتا کہ آپ دوسروں سے جینے کا حق چھین لیں یا ان کو اختلاف رائے کا موقع نہ دیں. ہر مذہب میں اچھی اور پازیٹیو چیزیں بتائی گئی ہیں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ بہت سارے لوگ بھٹک جاتے ہیں اپنی راہ سے, وہ غلط راستے پہ چلنے لگ جاتے ہیں, اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک شخص جو اپنے راستے سے ہٹا, جس نے غلط راہ اپنا لی, وہ بہت سے دوسرے لوگوں کو بھی ڈسٹریکشن کی طرف لے جاتا ہے اور دوسرے لوگ بھی اس کی طرف مائل ہونے لگتے ہیں. ایک ٹائم پہ بندہ اتنی اسٹرانگ پوزیشن لے لیتا ہے کہ دوسرے اس کو ٹھیک اور سچ سمجھنے لگتے ہیں.
حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے. تو یہ جو سوچ بچپن سے پروان چڑھنا شروع ہوتی ہے, اس کے اندر جو عوامل ہوتے ہیں وہ آخر ایکسپلائٹ کیسے ہو جاتے ہیں, وہ سافٹ ویئر میل فنکشن کیسے کر جاتے ہیں, یہ آج ہم جاننے کی کوشش آئی ایم امپریس. بہت اچھے طریقے سے آپ نے جو ہے اس ساری چیز کی تمہید باندھی ہے, اینڈ آئی ایم شیور کہ یہ بات کرتے ساتھ ہی آپ سب کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ یہ کتنا اہم ٹاپک ہے اور اس کے اوپر بات کرنا کتنا ضروری ہے, اور ہر پلیٹ فارم پر اس کے اوپر بات ہونی چاہیے, خاص طور پر یونیورسٹیز اینڈ کالجز جہاں پر ہم بچوں کو تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں, وہاں پر تربیت کا ایلیمنٹ بھی ہوتا ہے. اور جب تربیت کی اور تعلیم کی ہم لوگ بات کرتے ہیں تو اس موقع کے اوپر ہم لوگوں کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا ہمارے ٹیچرز اس چیز کو فوکس کر رہے ہیں, کیا ہماری یونیورسٹیز کے کریکولم کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں, اور کیا بچے اس کو اپنانا چاہتے ہیں. اگر اس کو اپنانا چاہتے ہیں تو کیسے اپنائیں گے. ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے وائس چانسلر ہزارہ یونیورسٹی جناب ڈاکٹر جمیل احمد صاحب. السلام علیکم سر. جی السلام علیکم. گڈ مارننگ, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. شکریہ, تھینک یو. کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. سر جس طریقے سے ہم دونوں نے بات کی کہ یہ بہت ضروری ہے کہ اس وقت اس چیز کو دیکھا جائے, ہم نے ایک بہت لمبی جو ہے نا وہ فہرست ہے ہمارے پاس جو ہمارے نوجوان اس کا شکار ہوئے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ بہت لمبی ان گھرانوں کی بھی فہرست ہے جو اس سے تباہ ہوئے ہیں. بالکل. سو سر اس کو ہم لوگوں نے نبرد آزما ہونا ہے, لیکن پہلے تو یہ سمجھائیں کہ یہ ہمارے معاشرے کے اندر آئی کہاں سے چیز. تو یہ تو خیر بہت امپارٹنٹ ہے آج کل کے حساب سے. آپ نے جس سے پہلے بھی ڈسکشن کیا, ہم بھی بہت وریڈ ہے یونیورسٹیز میں. جس سے میں ہزارہ یونیورسٹی میں اس وقت ہمارے پاس 12,000 اسٹوڈنٹ ہے کیمپس میں, جس میں کوئی 3,000 لڑکے ہیں اور باقی لڑکے ہیں. یہ تو کیمپس کے اندر ہے. اس کے علاوہ جو ہماری ایفیلیٹڈ کالجز میں 16,000 اور اسٹوڈنٹ ہے, تو سب ملا کے کوئی 30,000 کے لگ بھگ اسٹوڈنٹ ہے. اب یہ ہے کہ ہم بھی کافی وریڈ ہے. بہت زیادہ لوگ جو ہے نا کافی ایسا مطلب سوچ ہی ڈیولپ ہو رہی ہے کہ جو ہے ایکسٹریمزم ہے یا وائلنس وغیرہ زیادہ ہے. لیکن اس میں ایک ہے کہ یونیورسٹی کے لیول پہ ایجوکیشن میں اگر آپ دیکھیں آج کل جو سیمسٹر سسٹم ہے اس کے اندر ہمارے ساتھ ایک اسٹوڈنٹ اگر آتے تو پورے ویک میں ایکچولی 15 گھنٹے یہ ہمارے ساتھ گزارتے. اصولاً 15 گھنٹے ویک میں, تو ٹوٹل ملا کے کوئی 170 آورز ہے یا زیادہ ہے. تو باقی تو سوسائٹی میں ہے. اچھا, اس کے پہلے اس نے 16 سال پہلے کہیں اور پڑھا ہوگا, یعنی 16 سال کی عمر میں نارملی 18 سال کی عمر میں آتے بچے, تو اس سے پہلے 12 سال اس نے پڑھا ہوگا, تو 3 سال کیجز میں گزارے ہوں گے. تو ایکچولی از اے کمپلیٹ سسٹم ہے نا, ایکو سسٹم ہے سوسائٹی میں. اس میں صرف یونیورسٹی یا تعلیمی ادارے یہ نہیں ہے, اس میں آپ کا کافی اور چیزیں بھی ہے, فیملیز بھی ہے, لوکل سوشل گروپس بھی ہے, ریلیجس گروپس بھی ہے, اور از اے ہول سوسائٹی پہ. پھر اس کے بعد یونیورسٹی بھی ایک ہے, ایک اہم آپ کہتے ہیں کہ جگہ ہے یونیورسٹی میں. تو میں نے تو اکثر, لیکن ایک چیز مجھے جو ہے نا بہت زیادہ وہ ہے کہ بہت زیادہ ہم نیگیٹو بھی لیتے کچھ چیزیں. میں دیکھتا ہوں نا کہ بہت زیادہ اسٹوڈنٹ اس وقت ہمارے ساتھ 12,000 اسٹوڈنٹ. میں 3 سال اس یونیورسٹی میں رہا ہوں. اس سے پہلے میں کوہاٹ میں تھا, ساؤتھ آف کے پی. تو میں جہاں کلاس میں جاتا ہوں کبھی وزٹ کرتا ہوں, میں راؤنڈ لگاتا ہوں. مجھے ویسے بھی اس میں شوق ہوتے کہ اسٹوڈنٹ سے مل کے کوئی, تو اسٹوڈنٹ کھڑے ہو جاتے کلاس میں. یہ کسی جگہ نہیں ہے. یورپ میں آپ اگر جاتے ہیں تو آپ چلتے رہے, کوئی بھی نہ کھڑا ہوگا نہ آپ کو نوٹس کرے گا. تو میں خود اس کو کہتا ہوں کہ بیٹھ جائے. تو یہ ایک بہت پازیٹیو چیز ہے ہماری سوسائٹی میں. اتنا اوبیڈینس ہے اسٹوڈنٹ میں, نوجوانوں میں. اچھا, آپ اگر جا رہے کہیں اٹھ جاتے ہیں, کئی اسٹوڈنٹ میں جاتا ہوں راستے میں تو اٹھ جاتے ہیں, اور ٹیچر بھی جاتے اٹھ جاتے. یہ میجارٹی میں. سر یہ بھی طے کرنا ہوگا نا کہ اللہ کرے کہ یہ ہم لوگ جو اٹھتے ہیں کھڑے ہوتے ہیں کسی کی بھی احترام میں, یہ ہم لوگ عزت سے کھڑا ہوا کریں. جی بالکل, ڈر سے نہ ہو. نہیں ڈر سے, وہ آپ کا بات ہے, وہ شانس سے تو لوگ ڈرتے بھی ہیں. کبھی کبھی اس کے اسکالرشپس بھی ہوتے, چیزیں ہوتی, لیکن یہ نہیں ہے محکمہ میں سچویشن. یہ واقعی عزت کرتے اسٹوڈنٹ. تو یہ بہت پازیٹیو چیز ہے. یہ اکثر ہم میٹنگز میں بھی ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ جو پازیٹیوٹی ہے اس کو ذرا پروموٹ کرنا چاہیے, اس کو ایکسپلائٹ کیا جائے. اب اسی کو بیس بنا کے آپ کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ کریں. یعنی میں کبھی اسٹوڈنٹ کو کہتا ہوں کہ یہ آپ کا ٹیچر کے اگینسٹ اگر اس کا کوئی ہو گریوینسز ہوتے تو اس کو میں کہتا ہوں آپ کا بڑا ہے, آپ کا بڑا بھائی کی طرح ہے, آپ کا فادر کی طرح ہے. آپ اس کا رسپیکٹ کریں, اس کے بعد جا کے اس سے معافی مانگ لے تو کام ہو جائے گا. یہ ہم کیا کریں, وہ جو رچ جو سوسائٹی کے اندر جو اس کے اچھے چیزیں ہیں, انہیں اوبیڈینس ہے اور رسپیکٹ ہے, اس کو میں ایکسپلائٹ کروں, اس کو پازیٹیو سائڈ پہ ایکسپلائٹ کروں. تو مجھے لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ اچھی چیزیں بھی ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دو جو چیزیں اگر ٹی وی پہ آ گیا, وائلنس ہے ضرور, مجھے یہ ڈینائی نہیں کرتا کہ مسائل بھی ہے,
لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 70% مسائل ہے 30% مسائل نہیں ہے. لیکن سر پولیو کی طرح یہ بھی تو ایک بیماری ہے جس کو ہم نے زیرو پہ لانا ہے. جب تک ایک بھی کیس رہے گا وہ ہمارے لیے زہر قاتل ثابت ہوگا. 1% بھی ہو تو اچھی بات نہیں ہے. نو ڈاؤٹ. اچھا سر ہمارے یہاں ڈراما، ہمارے موٹیویشنل سپیکرز، ہمارے تقریریں کرنے والے بہت سے لوگوں کو آپ دیکھتے ہوں گے نا امیدی پہ زیادہ بات کرتے ہیں، نفرت پہ زیادہ بات کرتے ہیں. ہر کوئی آپ کو بتائے گا کہ بھئی نوکریاں نہیں ہیں، ہر کوئی آپ کو یہ بتائے گا کہ بھئی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، کوئی آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ یہ چیزیں سستی ہیں، کوئی آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ اس ڈپارٹمنٹ میں جابز آ رہی ہیں، کوئی آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ آپ انٹرپرینور بھی بن سکتے ہیں. ہمیں اپنے اسٹوڈنٹس کو امید دینے کی کتنی ضرورت ہے تاکہ ان کو اس ڈسٹریکشن سے بچا سکیں. بالکل یہ بات بالکل آپ نے صحیح کی کہ جو بھی ہم اگر کئی اسٹوڈنٹ کے ساتھ یا نوجوانوں کے ساتھ ملتے تو ہمیں تھوڑا سا پر امید ہو کہ اس کو امید دلانا چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے اس کو کہ جاب نہیں، ایسا ہے بھی نہیں. جاب دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی اس کے پاس گیا تھا، اس کو کہتے کہ مجھے کچھ پیسے دے دے، اس نے کہا کہ نہیں کلہاڑی دے دیا. تو آج کل کا کلہاڑی کیا ہے؟ انٹرنیٹ ہے، کی بورڈ ہے، یہ ہے نا آج کل کا. رسی کیا ہے؟ انٹرنیٹ ہے. تو یہ چیز اگر ہم اپنے بچوں کو دے دیں کہ یہ آپ لے کے آپ جاب ہر وقت تو گورنمنٹ سر جو کرنا چاہے نا وہ کر لیتا ہے. اور اس کے بارے میں ایک اور بھی چیز کہی جاتی ہے کہ ہار کے نا 100 بہانے ہوتے ہیں، جیت کا کوئی بہانہ نہیں ہوتا. اور جب آپ ایک راستے پہ نکلے، اب مجھے کل پتہ لگا کہ ہمارے پاکستان میں الحمدللہ مائننگ کے بزنس میں کتنا جو ہے اسکوپ ہے، لیکن اس کے بارے میں ہماری یونیورسٹیز کالجز یا اس طرح اوپنلی نہیں بتایا جاتا. یہ ایک ایشو تو ضرور ہے کہ ہماری یونیورسٹیز میں زیادہ ایکیڈمکس پہ فوکس کرے، ڈگریز ایوارڈنگ وہ پہ زیادہ ہے. وہ اس کو لنک کروانا سوشل پرابلم ہے، سوسائٹی کی ایشوز ہے، اس کے ساتھ لنک نہیں ہے. جس طرح آپ نے بھی کچھ دکھا رہے تھے کہ میڈیسنل جو پلانٹس ہیں ہزارہ ڈویژن میں بہت زیادہ میڈیسنل پلانٹ، صحیح بات ہے، میڈیسن پلانٹ اس پہ ہم نے کبھی بھی ایک میڈیسنل پلانٹ کو ابھی ایکسپلور نہیں کیا پراپر طریقے سے. تو یہ اسی پہ اگر ہم اسٹوڈنٹ کو لگا دیں. ہم نے ایک چھوٹا سا ایفرٹس کیا تھا کہ وہ لوکل کمیونٹی میں اگر کوئی اچھی چیز بنتی ہے اس کو ہم انڈسٹری کے ساتھ لنک کروایا تھا، ایک پرائیویٹ انڈسٹری کے ساتھ، کہ اس کا پیکنگ کرے، اس کا مارکیٹنگ کرے. تو اس میں کئی چیزیں سامنے آ گئی کہ لوکل جو دیہاتوں میں جو لوگ بناتے تھے وہ اتنا اچھے وہ تھے ہینڈی کرافٹ کہ اس نے جب وہ پیک کیا مجھے بھی ایک اس نے گفٹ دے دیا تو میرا تھا، میں نے کہا کہیں باہر سے لائے. سر اتنا اچھی چیزیں بنتی ہے. سر آپ اسی کے ساتھ یہ دیکھ لیں، اس دن مجھے یہ پتہ چلا کہ پشاور والے علاقے میں کالا بچھو ایک ہوتا ہے. جی بالکل. اور اس کالے بچھو کو میڈیکل پرپس کے لیے کتنا استعمال کیا جاتا ہے، اور دنیا میں وینم پہ کام ہو رہا ہے بہت زیادہ. چند ممالک میں موجود ہے. پاکستان میں اس کی ہائی قسم کی جو ہے نا وہ ورائٹی ہے. اب پاکستان میں اور بھی بہت چیزیں ہیں. اس پہ ایک پروگرام بھی ہم نے کیا تھا ایک بار کہ اس کا جو زہر ہوتا ہے اس پہ کام ہو رہا ہے کہ اس کو ہم کہاں پہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں پاکستان میں. تو ہم اس طرح چیزوں کو ایکسپلور کر رہے ہیں. لیکن کیونکہ جاب کریشن کی بات ہو رہی ہے سر، تو جاب کریشن کے لیے اسٹوڈنٹس خود بھی آگے آ سکتے ہیں. بھی ہم دیکھتے ہیں یونیورسٹیز میں ہر جگہ پہ انکیوبیشن سینٹرز بن گئے، انٹرپرینورز بہت سارے آ رہے ہیں آگے اور کام کر رہے ہیں. آپ کے خیال میں تعلیم اہم ہے یا اسکل اہم ہے؟ یہ تو خیر انٹرنیشنل آج کل وہ ہے ٹرینڈ سے کہ ابھی پہلے نالج بیسڈ کریکولم ہوتی تھی، انہیں نالج ہم دیتے تھے لوگ. آج کا اسکل بیسڈ کریکولم پہ زیادہ کام ہے. آپ کو شاید پتہ ہوگا کہ گوگل اور میٹا اور فیس بک وغیرہ نے 2026 کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ڈگریز ہم نہیں، ویل ناٹ بی آسکنگ فار ڈگریز، بلکہ اسکلس کا بات کریں گے جابس کے لیے. تو اٹ مینس کہ ڈگری، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نالج بھی نہیں چاہیے. نالج بھی چاہیے کیونکہ نالج آپ کے پاس ہوگا، اسکل، لیکن اسکلز بہت امپارٹنٹ ہے. آج کا اسکل بیسڈ کریکولم بنتی ہے. میرا اپنا جو وہ ہے، میں آئی ایم اسٹوڈنٹ آف کمپیوٹر سائنسز، تو کمپیوٹر سائنسز میں سارے اسکل بیسڈ کریکولم سے کل ہی ہم سن رہے تھے کہ سائبر سیکیورٹی میں جو 52% دنیا میں لوگ کام کر رہے ہیں ان کے پاس ڈگری نہیں ہے. کمپیوٹرز میں یہی ہے، کمپیوٹرز پروگرامنگ ہو گیا، اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ کا ساتھ ڈگری، اسکل چاہیے آپ کو. ڈیٹا بیسز اگر آپ نے بنانا ہو، فیس بک پہ کوئی چیز بنانا ہو، یا ویب سائٹس بنانے ہیں، یا اسی طرح آپ کا ویڈیو کانفرنسنگ، تو اس کے لیے گیمز بنانا، یہ بہت زیادہ وہ نہیں ہے. آپ کو پتہ ہو کہ پاکستان اتنا اچھا ہے کہ ابھی جو گیمز کمپٹیشن ہو گیا تھا، ویڈیو گیم کمپٹیشن، وہ پاکستان ہی نے جیتا تھا. تو پاکستانی گیم میں اتنا اچھے ہے. یہ دس از انڈسٹری ہے، کئی بلینز ڈالر کی انڈسٹری ہے گیمز، کمپیوٹر گیمنگ. یورپ میں اس وقت جو ہائی ڈیمانڈ ہے وہ کمپیوٹر گیمنگ کا ہے.
स्किल्स के हैं। ठीक है सर, हम लोग मतलब डिफरेंट वेंचर्स की बात कर रहे हैं जिससे मुख्तलिफ रास्ते खुलेंगे ताकि बच्चे डाइवर्ट ना हो और उनकी अटेंशन और उनकी जो एनर्जी है वो राइट डायरेक्शन में जाए। लेकिन साथ ही साथ हमें इसको भी देखना होगा कि इसके लिए कुछ प्रैक्टिसेस होती हैं बच्चों को इस तरफ रागिब करने के लिए भी। वो प्रैक्टिसेस हमें कहाँ से शुरू करनी है? क्योंकि आपने सबसे पहली बात जब की थी तो आपने अपनी बात में जिक्र किया था कि 16 साल बच्चे पहले किसी और जगह पर रहे हैं, उसके बाद आए हैं यूनिवर्सिटी। तो आया ये जिम्मेदारी स्कूल की नर्सरी से ही शुरू होती है? कॉलेज में बच्चों का दिमाग जब बनाना है आपने प्रोफेशन के लिए तब उनको ये चीज़ करनी है या यूनिवर्सिटी के अंदर होगी? ये बहुत आपने बहुत इम्पॉर्टेंट बात की। वैसे ये नॉर्मली स्कूल्स में कैरियर काउंसलिंग ये मिसिंग है पाकिस्तान के स्कूल्स में। अभी तो बहुत सारे यूनिवर्सिटीज ने स्टार्ट कर दी, लेकिन स्कूल लेवल पे स्कूल्स में भी चाहिए ना। अब एक बच्चा अगर स्कूल के अंदर 10वीं, आजकल हमारे ज़्यादा वो है बच्चे वो मेडिकल में, आपने देखा होगा कि मेडिकल में सारे जाते हैं, या फिर उसके बाद इंजीनियरिंग। अब थोड़ा सा कुछ कंप्यूटर्स वाला आ गया बिकॉज ऑफ दिस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ये है बिजनेस का तरफ कोई नहीं जाना चाहिए सर, बहुत ठीक है। तो अब ऐसा है ना कि ये मेरे ख्याल में जो स्कूल्स के लेवल पे कैरियर काउंसलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और यूनिवर्सिटीज़ में तो बिल्कुल चाहिए, लेकिन स्कूल में इसलिए चाहिए कि वहाँ से जब वो इंटर्स एजुकेशन में जाएंगे FEC में या A लेवल में, तो उसको थोड़ा सा डायरेक्शन सेट होना चाहिए। लेकिन अभी सुनने में आ रहे हैं अभी कुछ चेंज किए गवर्नमेंट ने, बहुत पॉजिटिव स्टेप्स भी ले रहे हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट का, कई जो एजुकेशनल डिपार्टमेंट से कि अब उसको ओपन करें। मेट्रिक का पहले होता ना फिक्स होता था 6 या 10 सब्जेक्ट्स होते थे, अब उसको ओपन करे कि कोई मेट्रिक में बायोलॉजी पढ़े, कंप्यूटर्स पढ़े, मैथ्स सारे पढ़ सकते हैं। इस तरह FEC में भी यही करे। अब इसको ग्रेड्स पे कन्वर्ट करे, मार्क्स को कन्वर्ट के ग्रेड्स में। तो ये बहुत पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं। तो ये अगर आ गया तो आपको बिल्कुल फिर आपको अच्छे स्टूडेंट मिलेंगे इंशाल्लाह। सर नॉर्मली हम जब भी इस तरह के टॉपिक्स पे बात करते हैं कि बच्चों को हम डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचें, डिस्ट्रैक्शंस आजकल बहुत सारी हैं जो किसी को इंतहा पसंदी की तरफ ले जाती हैं, किसी को किसी भी गलत रास्ते पे, चाहे वो मनशियात का इस्तेमाल हो, चाहे वो इंतहा पसंदी हो, चाहे वो इंटॉलरेंस हो, सारी चीजें गलत है। इनसे रोकने के लिए हम जब भी सवाल उठाते हैं तो एक जवाब बहुत कॉमन होता है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट यू, लेकिन कहा जाता है कि बच्चा हमारे पास जब आया उसके पेरेंट्स का रोल उससे पहले उसने किस स्कूल में पढ़ा, उसकी बेसिक एजुकेशन क्या थी, ये चीजें मैटर करती हैं। लेकिन जब वो बच्चा यूनिवर्सिटी में आ गया उसके बाद टीचर कैसे एवेलुएट करेगा कि इस बच्चे में बेसिक लेवल से मसाइल कहाँ पे थे? पेरेंट्स की टेंशन नहीं मिली, बहन भाइयों में तकसीस होती थी, बचपन में जिन स्कूलों में पढ़ा वहाँ पे तवज्जो नहीं दी गई, इस बच्चे को सोसाइटी से मसाइल है, फिर उन मसाइल को एवेलुएट करने के बाद एड्रेस करने का कोई मैकेनिज्म यूनिवर्सिटी लेवल पे होता है? अच्छा, ये मतलब बहुत इम्पॉर्टेंट आपने जो ना टॉपिक पे बात की। मैं ख्याल में स्टूडेंट जो यूनिवर्सिटीज़ में अभी जो इश्यूज़ है, जो हम भी मैं देख रहा हूँ हमारे यूनिवर्सिटी में भी, कि स्टूडेंट को किसी डिसीजन मेकिंग उसमें नहीं है, क्लासेस में नहीं है। तो अब हमारे पास स्टेक होल्डर है ना, एक फैकल्टी स्टेक होल्डर है, मैनेजमेंट है, स्टाफ है, सोसाइटी है, गवर्नमेंट है, ये स्टेक होल्डर्स है। स्टूडेंट इज़ अ मेजर स्टेक होल्डर। अगर आपका स्टूडेंट किसी भी बॉडी में नहीं है तो यंग लोग क्या वो कुछ करना भी चाहते हैं, स्टूडेंट यूनियन आपको पता है कि उस पर पाबंदी है क्योंकि वो बहुत पॉलिटिकल हो जाते कभी कभी। तो सॉर्ट ऑफ स्टूडेंट यूनियन जो है ना, या स्टूडेंट यूनियन काउंसिल होना चाहिए। अगर वो जब तक वो नहीं होगा तो ये स्टूडेंट का पता नहीं चलेगा कि उसमें क्या क्या स्किल्स है। और हमारी सोसाइटी में जो नर्सरी का काम है वो नहीं होगा। फिर ये नर्सरी है ना, यूनिवर्सिटीज़ ने सोसाइटी को लीडर्स देने हैं। लीडर्स किस तरह आएंगे जब उसका लीडरशिप स्किल्स को एक्सप्लॉइट किया जाए। तो वो चूँकि हमारे पास कोई है नहीं, काउंसिल्स नहीं है, स्टूडेंट काउंसिल नहीं, कोई ऐसे बॉडीज़ नहीं है। जैसे हमारे सिंडिकेट एक बॉडी है, उसके बाद एकेडमिक काउंसिल है, ये मेजर बॉडीज़ है। उसके अंदर कोई स्टूडेंट रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो ये मेरे ख्याल में ये भी एक रीज़न है कि वो स्टूडेंट आ जाते हैं और फिर चले जाते, 4 साल गुजार लेते, फिर ऊपर से सेमेस्टर सिस्टम में इज़ क्वाइट डिमांडिंग। स्टूडेंट असाइनमेंट, क्विजेज और इसी बारिश होते हैं असाइनमेंट और क्विजेस का, वो उसके अंदर वो जो है ना बिल्कुल मेरे ख्याल में दब जाते हैं। सर खैर ये तो यूनिवर्सिटीज़ को भी सोचना चाहिए कि बच्चों को मजीद एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ का वक्त दिया जाए। और साथ ही साथ ये फरमाइएगा कि आप क्या राय रखते हैं टीचर्स की ट्रेनिंग प्रोग्राम और करिकुलम चेंज के ऊपर? जी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा होना चाहिए। करिकुलम और टीचर ट्रेनिंग इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इस वक्त जो है ना हमें अगर यूनिवर्सिटीज़ में एक और इशू है वो टीचर ट्रेनिंग का न होना। ये में एक टीचर आ गया यूनिवर्सिटी में, वो 35 साल वहाँ होगा, वो कभी भी बाहर नहीं जाते ट्रेनिंग पे। तो जब तक वो बाहर नहीं जाएगा, इंडस्ट्री में नहीं जाएगा, ट्रेनिंग के लिए नहीं जाएगा,
तो वो तो वही 35 साल मीन्स कि वो 1 साल का एक्सपीरियंस रिपीटेड 35 ईयर्स है ना, जब तक वो बाहर नहीं जाएगा। तो मैं ख्याल में तो बहुत इंपॉर्टेंट है टीचर के ट्रेनिंग, करिकुलम डेवलपमेंट, करिकुलम में चेंज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसमें ऐसे चेंजेस हो कि एंटरप्रेन्योरशिप्स हो, साथ स्किल्स ओरिएंटेड करिकुलम हो, वो जॉब मार्केट से लिंक हो। कोई भी प्रोग्राम अगर हम रन करें तो वो किसी इंडस्ट्री से लिंक हो। जिस तरह BBA का प्रोग्राम है, इट शुड बी सपोर्टेड बाय बैंक्स, बाय फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन, इंडस्ट्रीज और यूनिवर्सिटीज का लिंकेज मिल के इकट्ठे प्रोग्राम रन करें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब फॉर कमिंग, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके, एंड आई होप कि आप अपनी यूनिवर्सिटी में भी इसी तरीके से चीज़ों को पॉजिटिव वे में लेकर चलेंगे। ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि आज दुनिया भर में रेयर डिजीज यानी कि नायाब बीमारियों का दिन मनाया जा रहा है, और इसी के ऊपर हम लोग बात करेंगे। ब्रेक से वापस आके हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही थी रेयर डिजीज़ से मुतालिक, और बड़ा अहम मरहला स्क्रीनिंग, इसमें क्या क्या स्टेप्स शामिल होते हैं। जहाँ से गुफ्तगू का सिलसिला टूटा था वहीं से दोबारा आगाज़ करते हैं। डॉक्टर सैयदा शीरीन गुल साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, स्क्रीनिंग में कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, क्या क्या होता है? स्क्रीनिंग में बेसिकली सबसे पहले हमने आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन से बच्चे हैं जो कि स्क्रीन किए जाएं। जो डेवलप कंट्रीज़ हैं वहाँ तो कोई फंडिंग की इशू नहीं होती, तो एवरी बेबी स्क्रीन्ड पैदा होता है तो हील प्रिक से उसकी स्क्रीनिंग होती है। गथरीज टेस्ट उसको हम कहते हैं, उसमें जो 10-15 रेयर डिजीज़ हैं वो जब बच्चा पैदा होगा विद इन 5, 6, 7 डेज उसका हील प्रिक करेंगे, जो ब्लड है वो उस पर लेके उसका टेस्ट रन कर देते हैं एंड देन दे कम टू नो। लेकिन चूँकि हमारे मुल्क में हम हर एक बच्चे को तो नहीं स्क्रीन कर सकते, तो हमने आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन सा बच्चा एट हाई रिस्क है। तो हम हिस्ट्री लेते हैं, हिस्ट्री में यही देखते हैं कि क्या कोई फैमिली में कोई ऐसी इलनेस है जो पता नहीं चली जिससे डेथ्स हो गई, अल्टरनेट ऑप्शंस या अल्टरनेट, और फैमिली में कोई ऐसी क्योंकि रेयर डिजीज़ का एक और इशू ये है कि डिफ़िकल्ट टू डायग्नोज है और इनकी हाई मोर्टेलिटी है, डेथ रेट बहुत ज़्यादा है। 30 to 40% पीपल और बच्चे या जिस एज में भी हो वो उनकी डेथ्स हो जाती, क्योंकि आइडेंटिफाई यूजुअली अगर आइडेंटिफाई ना हो तो किस एज में जाके आइडेंटिफाई हो सकता है? देखिए डिपेंड करता है कि किस तरह की कितनी पेनिट्रेशन है उस बीमारी की। बहुत अगर एग्रेसिव है तो विद इन फ्यू डेज, जो ही माँ का दूध पिया और या कोई भी दूध वगैरह लिया तो उनकी बॉडी का सिस्टम एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता, एंड इट स्टार्ट्स विद इन फ्यू डेज, सम टाइम 5-6 साल पे, बाजू का उससे मैक्सिमम मेरे ख्याल में एडोलेसेंस तक आ जाती हैं बीमारियां, लेकिन जितना लेट होगी उतनी माइल्ड होगी। और जब बीमारी आ जाएगी तो उसके बाद का क्या प्रोसेस फिर? उसके बाद का ये कि अगर बीमारी आ गई उसका प्रोसेस ये है कि उसको आइडेंटिफाई करें, उसको टेस्ट करें। और आपको मैं एक बात बताऊं कि पाकिस्तान में क्योंकि डायग्नोसिस कम है, अब थोड़ा सा उन्होंने एक बनाया है कि ये पाकिस्तान अलायंस ऑफ रेयर डिजीज़ेस है पार्ट के नाम से, और हमारी मिनिस्ट्री जो है वो भी इस पे काम कर रही है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, नेशनल हेल्थ रेगुलेशन। तो आपने आइडेंटिफाई करने उसकी ट्रीटमेंट करनी है। ट्रीटमेंट में 2 तरह की ट्रीटमेंट होती है, एक सिम्टोमेटिक कि जो सिम्टम्स हैं उसको ट्रीट करें, और एक बेसिक रूट कॉज। रूट कॉज अगर जेनेटिक है तो फिर मुश्किल है, फिर आपको उसके लिए बोन मैरो ट्रांसप्लांट, जेनेटिक जीन्स इंसर्शंस, ये टेस्ट। और क्या तमाम रेयर डिजीजेस ट्रीटेबल नहीं होती? Mostly are untreatable and they can be treated, but with like bone marrow transplant or some genetic insertions, तो उसकी वजह से जो यहाँ ट्रीटमेंट है ही नहीं। और जो अगर हैं भी तो बहुत ट्रांसप्लांट तो वैसे अब पाकिस्तान में स्टार्ट हो चुका है ना, पहले काफी होता है, प्रिम्स में भी होता है, लेकिन प्रिम्स में अभी हम सिर्फ थैलेसीमिया के लिए कर रहे हैं जो कॉमन डिजीज है। ओके, मैं हाँ इसी तरफ आने लगा था कि जो आपने कहा था थोड़ी देर पहले कि जेनेटिकली है और इनहेरिटेड है, पेरेंट्स को बेशक ना हो लेकिन पेरेंट्स की वजह से हो जैसे थैलेसीमिया, यस, बट इट्स नॉट अ रेयर, क्योंकि बहुत कॉमन है पाकिस्तान में। और दूसरी एक और बात मैं आप सबको ऑडियंस को ये भी बताना चाहती हूँ कि जो रेयर डिजीजेस है ना वो पाकिस्तान में कॉमनर होंगी। व्हाट अबाउट ऑटिज्म? ऑटिज्म इज नॉट, इट इज अ मल्टीफैक्टोरियल, और इसमें कोई डेथ का भी चांस नहीं होता आई गेस? हाँ, इसमें ऑटिज्म में डेथ्स का नहीं होता। रेयर डिजीजेस में आपकी आ जाती है पट्ठों की कमज़ोरी, जिगर का ना काम करना, शुगर का लो हो जाना, वो ज़्यादा
सिनिस्टर बीमारियां, खतरनाक बीमारियां और होती कभी हैं। ऐसे होता है कि बच्चा 5-6 साल का हुआ तो जी। उसको नजर आना बंद हो गया, हाँ, बिल्कुल। या वो कभी स्कूल में बेहोश हो गया, तो हाँ। क्या उस स्टेज पे भी बीमारियां डायग्नोज हो सकती हैं कि आखिर में हाँ प्रॉब्लम जी, क्या है? एग्जैक्टली। बाज़ औक़ात ये होता है कि अगर बच्चे की ओवरनाइट फास्टिंग हो जाए ना, कोई वजह है बच्चा बीमार है, नहीं खाना खा रहा, तो उसको अचानक वो बीमारी उस वक्त भी ज़ाहिर हो जाती है, जो रेयर डिजीज़ है। बाज़ औक़ात ये होता है कि किसी की लॉन्ग ट्रैवल किया है, खाया पिया नहीं, बच्चे का शुगर लो गई, फिट पड़ गया, उसको झटका पड़ गया, तब पता चलता है कि जब भी बच्चा स्लो हो जाता है, लेथार्जिक हो जाता है, तो आप इस तरह से क्यू मिलता है तो आप उसको पिक कर सकते हैं। ओके, सो ये कजन मैरिजेस की वजह से है? जी बिल्कुल, कज़न मैरिजेस इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर, कॉन्सेंग्विटी कहते हैं, तो ये बहुत, थैलेसीमिया भी इसलिए यहाँ पे ज़्यादा है, तो जेनेटिक डिजीजेस जितनी भी हैं वो ज़्यादा हैं, इसीलिए हम कहते हैं कि अवॉइड किया जाए कज़न मैरिजेस। जब हम अवेयरनेस के ऊपर बात करते हैं और आज के दिन में प्रोग्राम्स भी हो रहे होंगे, यकीनी तौर पर आप भी शामिल हो रही होंगी, वहाँ पर हम ये चीज़ बार बार क्यों नहीं बावर करवाते कि जब एक लॉ हमारे पास मौजूद है तो हम ये, अब हम लोग अगेन हर बात जब हम करते हैं गवर्नमेंट तो गवर्नमेंट ने एक लॉ हमें बना के दे दिया कि आप लोग टेस्ट करवाएं, ठीक है, और लेकिन ये अब हम और आप हम इंसान हैं जो शादी से पहले टेस्ट नहीं करवाते। एग्जैक्टली, क्योंकि हमारे पास आई थिंक कि लोगों की एक्सेप्टेंस लेवल इस बात का कि शादी से पहले टेस्ट कराएं कि हम कंपैटिबल हैं कि नहीं है। अगर लड़का लड़की मान भी जाएं जो कि पढ़े लिखे हैं, तो आपका फैमिली बैकग्राउंड उसमें बहुत काउंट करता है। मैम, इस कल्चर को आम करने की जरूरत है ना। हम कहते हैं यू डोंट नो कि हमारे को, और दूसरा ये कि दूसरा वही लोग एडवोकेट करते हैं जिनके बच्चों को ये मसला होता है, दे आर द एडवोकेट्स, वो फर्दर बताते हैं कि इंटर मैरिजेस ना करें, और अब अवेयरनेस आती जा रही है। ये तो आप लोगों का भी जिम्मेदारी है कि आप लोग भी इसको एज ए पब्लिक सर्विस मैसेज कन्वे करें। एग्जैक्टली, हम इस पे गाहे बगाहे बात भी करते हैं कि कजन मैरिजेस नहीं होनी चाहिए, अगर हो रही है तो उससे पहले टेस्ट कराएं, स्क्रीनिंग करा लें। अगर इन केस कजन मैरिज नहीं है, फैमिली मैरिज नहीं है, क्या तब भी चांसेस होते हैं बच्चों में रेयर डिजीजेस के? कितने परसेंट? तब भी होती, म्यूटेशंस होती हैं, जीन म्यूटेशन कर जाता है, तब भी होते हैं। देखिए, चांसेस एग्जैक्ट नहीं पता होते। ऑटोसोमल रिसेसिव जो होती हैं, जो कि माँ बाप दोनों से आती हैं, उसमें तो 25% चांस हर प्रेगनेंसी में होगा कि इस बच्चे को ये होगा, लेकिन जो कि खुद से हो जाती हैं, जैसे आप कह रही ना कि अचानक म्यूटेशन हो गई, बच्चा पैदा हुआ, उसको एक डिजीज़ आ गई, तो फिर उसमें हमें अंदाज़ा नहीं होता, वो खुद वो एनी अदर डिजीज़ उसका बार बार आके एक क्वेश्चन मार्क मेरे सामने खड़ा हो रहा है कि क्या वजह है, ठीक है, क्या वजह बनती है कि जिस तरीके से हम लोग ने एक तो जिक्र किया कि जेनेटिकली आ रही है, लेकिन दूसरी तरफ अगर कजन मैरिजेस नहीं भी हैं तो जेनेटिकली क्या किसी माँ बाप में किसी डेफिशिएंसी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है? वेरी गुड पॉइंट, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। देखिए, कोई भी डेफिशिएंसीज है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसीज के अलावा बात चीज़ें होती हैं, फीवर्स हैं। अब जैसे कोविड है ना, जिसको कोविड हुआ और जब उनके बेबीज़ हुए तो उनमें बहुत ऐसे इश्यूज थे, सडन डेथ्स हो गई उन बच्चों की। सो एनी बैड वायरल इन्फेक्शन जो शुरू में बच्चा माँ जब कैन कॉज एनी डिजीज, इट कैन कॉज एनी डिजीज, रेडिएशन एक्सपोजर, एनी ड्रग, समटाइम एनीथिंग, जो जैसे, तो इनमें से हमें नहीं पता चलता। कोई भी चीज़ जब बच्चा बन रहा होता है शुरू के 8-9 हफ्ते में, तो उसमें अगर कोई ऐसा मदर को ऐसा कोई इंसल्ट, इसको हम इंसल्ट ही कहेंगे ना। मेरे साथ स्टूडियोज में डॉक्टर सैयदा शीरी गुल साहिबा मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, आज के दिन के हवाले से कोई लास्ट मैसेज जो आप रेयर डिजीज के बारे में लोगों की आगाही के लिए देना चाहें? लास्ट मैसेज ये है कि बेसिकली अवेयरनेस सबसे इम्पोर्टेंट है। डेफिनेटली जिनकी ख़ानदान में जो इधर उधर, आपको ज़रा सा अपना अवेयर रखें कि कहीं ऐसी कोई इश्यूज़ हैं तो आप उनके पेरेंट्स से बात करें। डॉक्टर की भी जिम्मेदारी है, आपकी भी जिम्मेदारी, हम सब की है कि रेयर डिजीज़ को पिक करें और उसमें अवेयरनेस फैलाएं और कज़न मैरिज को अवॉइड करें, क्योंकि मेन कॉज यही है। और उसके बाद अगर वो है तो क्योंकि इसकी ट्रीटमेंट ऑप्शन मुश्किल है, तो पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर पार्टनरशिप ज़रूरी है, जो कि ZB फाउंडेशन 5 साल से कर रही है। उसने पिम्स में भी स्टार्ट की है सारी स्क्रीनिंग, और अब वो पूरे पाकिस्तान में कर रहे हैं। तो आई थिंक वी शुड अप्रिशिएट, और हम सब, और वो जो ज़कात में जिन लोगों जो ज़कात के ज़मरे में आते हैं वो उन सब लोगों को फ्री करते हैं, और अदरवाइज़ भी बहुत सब्सिडाइज्ड है। लेकिन अगर इसको हम वैसे देखें तो ये तो अब डॉलर्स के हिसाब से लाखों में इसके टेस्ट होते हैं। तो बेसिकली वी नीड पब्लिक एंड प्राइवेट पार्टनरशिप एज वेल एज अवेयरनेस। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा फॉर कमिंग, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और जिस तरीके से हम लोग इस टॉपिक को डिस्कस कर रहे थे, ये बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त इन तमाम चीज़ों के ऊपर तवज्जो दी जाए। हम लोगों ने जिक्र किया कि आप लोग जब शादियाँ करते हैं उसमें ख़ास तौर पर वो सर्टिफिकेट और ख़ास तौर पर निकाह नामे के अंदर ऐसी शराइत मौजूद होती हैं जिसको हम लोग पढ़ना भी गवारा नहीं करते या पढ़ने दिया नहीं जाता। तो ये तमाम चीज़ें फिल होनी चाहिए और इनके ऊपर बात भी होनी चाहिए मीडिया के अंदर, स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। और जब हम ये बात कर रहे हैं तो फिर दूसरी चीज़ पेरेंटिंग के हवाले से
ہم لوگ اکثر ڈسکس بھی کرتے رہتے ہیں اور پیرنٹنگ کا ایک جنریشن گیپ بھی ہوتی ہے اور جنریشن گیپ کے ساتھ ساتھ پھر فیملی سیٹ اپس مختلف ہوتے ہیں. کہیں پر آپ لوگ اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں اپنی فیملی کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں, کہیں پر آپ کی پوری جوائنٹ فیملیز رہ رہی ہوتی ہیں. اس جگہ پر بچوں کی تربیت بہت ایک اہمیت کا حامل جو ہے نا یہ فیکٹر گنا جاتا ہے. بالکل, اور بچوں کی تربیت بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اس کے لیے ظاہر ہے پیرنٹنگ کے لیے آپ کو پہلے مینٹلی پریپیئر ہونا چاہیے. ہم ہمیشہ یہ ڈسکس کرتے ہیں, تو بچوں کی نفسیات کو سمجھنا کتنا ضروری ہے, ان کے ساتھ انٹریکشن, ان کے ساتھ بات چیت, ان کے موڈ سوئنگس کو سمجھنا, بچے کب ہرٹ ہو رہے ہیں, بچے کب کیسے رسپونڈ کریں, اس کے لیے پیرنٹس کی بیسک ٹریننگ جو ہوتی ہے وہ ضروری ہے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ہماری نفسیات آفرین اطہر صاحبہ, ان سے جانتے ہیں کہ بچوں کی پیرنٹنگ میں سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہوتی ہے. گڈ مارننگ ڈاکٹر صاحبہ, کیسی ہیں آپ؟ گڈ مارننگ, آئی ایم فائن, ہاؤ آر یو؟ آئی ایم گڈ الحمدللہ. بچوں کے لیے جب ہم پیرنٹنگ کی بات کرتے ہیں تو پیرنٹس کو ظاہر ہے کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے پہلے سے, تاکہ وہ پریپیئر ہوں اس بات کے لیے کہ ایک زندگی جو دنیا میں آنے والی ہے اس کو ٹریٹ کیسے کرنا ہے, اس کو سمجھنا کیسے, تو اس کے لیے بیسک سٹیپس کیا ہونے چاہیے؟ جی, سب سے پہلے تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ پیرنٹس بننے سے پہلے, جیسے آپ نے بتایا کہ بات کی کہ پیرنٹس بننے سے پہلے ان کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ بینگ اے پیرنٹ کیا ہوتا ہے, ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے پیرنٹنگ کی. اب پیرنٹس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ جانیں کہ بچے جب پیدا ہوتے ہیں تب سے ہی وہ سیکھنا شروع کر دیتے ہیں. وہ اسپنج کی طرح ہوتے ہیں اور وہ ہر چیز کو ایبزارب کرتے ہیں. اگر وہ ایبزارب کریں گے کہ ان کی جو آس پاس کی ارد گرد کا انوائرمنٹ ہے وہ ٹرسٹ وردی ہے, بچے دیکھیں گے کہ پیرنٹس کا آپس میں اچھا ریلیشن شپ ہے, وہ ایک دوسرے کی رسپیکٹ کر رہے ہیں, وہ ہر چیز کو ایبزارب کریں گے. اور جب ان کو ٹرسٹ وردی انوائرمنٹ ملے گا تو پھر وہ انوائرمنٹ سے یہ سیکھنا شروع کریں گے کہ وی ہیو ٹو ٹرسٹ, مجھے ٹرسٹ کرنا سیکھنا ہے, اور میں یہ سیکھوں گا کہ میں جہاں پہ بھی ہوں میں سیف ہوں, پروٹیکٹڈ ہوں. پھر پیرنٹس کو یہ بھی جاننے کی ضرورت ہے کہ صرف ضروری نہیں ہے کہ انوائرمنٹ اچھا ہو, بلکہ پیرنٹس کی خاص طور پہ مدر کی جو نشو نما ہے, ان کی جو صحت ہے, دونوں پیرنٹس کی بہت امپورٹنٹ ہے. تو پیرنٹس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جب بچے پیدا ہوتے ہیں اس وقت سے لے کر پھر ان کی جو 18 سال تک کی عمر, جو چائلڈہڈ کی عمر ہے, اس وقت کے دوران بچوں کی جو نیڈز ہیں وہ آہستہ آہستہ ود ایج بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. جس طرح انفینسی جو ہے وہ ہے پیدائش سے لے کر 2 سال کی عمر تک. اس ٹائم 80% آف دا برین بچے کا ڈیولپ ہوتا ہے 2 سال یا 2.5 سال تک. تو اس ٹائم جب برین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے, اگر بچے یہ دیکھیں گے کہ پیرنٹس جو ہیں ایکسرسائز کر رہے ہیں, وہ اچھا کھا پی رہے ہیں, ان کی بیلنس ڈائٹ ہے, وہ نماز پڑھ رہے ہیں, یا پھر وہ ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے وہ بہت اچھے ہیں, ساتھ ساتھ وہ اپنے ڈیوٹیز کو فلفل کر رہے ہیں, تو جب بچے یہ چیزیں دیکھیں گے ایبزارب کریں گے اور وہ ان کا پارٹ آف لائف بننا شروع ہو جائے گا. اور پھر جب بچے بڑے ہونا شروع ہوں گے, 3 ایئرس 3 4 5 پلس جب ہونا شروع ہو جائیں گے, وہ اسکولنگ کی طرف آنا شروع ہوں گے, تو پیئر گروپس کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے. اگر اس بچے کا جو پیدا ہوا ہے اس کے بڑے بہن بھائی ہیں تو سبلنگس کے ساتھ انٹریکشن جب ہوگی بچے کی, تو سبلنگس رائیولری میں ہی وہ سیکھ لیں گے کہ ان کو اسکول میں جا کے کیسے اپنی نیڈس کو فلفل کرنا ہے, انہوں نے کیا دوستوں کے ساتھ کیسے بیہیو کرنا ہے. بالکل. تو پیرنٹس کو اسٹیج وائز جو ایجز ہیں بچوں کی, اس لحاظ سے پتہ ہونا چاہیے کہ اب اس اسٹیج پہ میں نے یہ بچے کو پرورش میں یہ چیزیں انوالو کرنی ہیں. لیکن پیرنٹس کا جو لائف سٹائل ہے جیسا وہ ہوگا, بچے اس طرح کے ہونا شروع ہو جائیں گے. تو بینگ اے پیرنٹ یہ امپورٹنٹ ہے کہ ان کو یہ پتا ہو کہ بچے جو ان کی اپنی لائف ہے نا وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اگر وہ اپنی لائف سٹائل کو اچھا رکھیں گے تو بچوں پہ اچھا اثر پڑے گا, اور ان کی مینٹل ہیلتھ, ان کی کانفیڈنس لیول, ان کے جو اس طرح کے اسکلز ہیں کہ انہوں نے کیسے تھنک کرنا ہے, انہوں نے پرابلم سالونگ کیسے کرنی ہے, وہ پیرنٹس سے سیکھیں. چلیں, اب ہم لوگ نے یہ تو ذکر کیا, آپ نے اس کا کوئی پرفیکٹ فارمولا تو ہے نہیں کہ ہم لوگ کسی ایک خاص پیرامیٹر کے اوپر چلیں اور آپ کی زندگی سب کی بہتر ہو جائے گی. اس میں ہر کسی کے اپنے اپنے مسئلے مسائل بھی ہیں اور ہر کسی کے گھر کی کنڈیشن بھی مختلف ہے. لیکن کیا سب نے نہیں کرنا؟ اگر ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں تو وہ کون سے ایسے پوائنٹس ہوں گے جو پیرنٹس نے اپنے بچے کے سامنے نہیں کرنے, یا بچے کو پتہ بھی نہیں چلنا چاہیے کہ یہ چیزیں بھی معاشرے کا حصہ ہیں, یا پتہ چلنی چاہیے لیکن اس کا بھی ہو کہ نیگیٹو چیزیں ہیں اور ان سے اوائڈ کرنا ہے؟ جی, یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ واٹ آر دا ڈوز اینڈ ڈونٹس. جب بچوں کو آپ پیدا ہوئے ہیں, جو پال رہے ہیں آپ ان کو, تو بچوں کو آپ نے کس طرح پرورش کرنی ہے اور کیا چیزیں نہیں کرنی. پہلی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ پیرنٹس میں ظاہر ہے جب آپ ساتھ رہ رہے ہیں تو لڑائی جھگڑا بھی کامن چیز ہے, کانفلکٹ آنا صحیح ہے, لیکن اگر کانفلکٹ کو آپ نے ریزولوشن کی طرف کیسے لے کے جا رہے ہیں, اگر پیرنٹس جو ہے اس کو ایگریسولی ڈیل کریں گے تو بچے پہ اثر پڑے گا. بہت سے ایسے بچے ہوتے ہیں, میرے پاس ایک کیس آیا تھا جس میں مدر فادر کا جو ریلیشن شپ تھا وہ بچوں کے سامنے کانفلکٹ کریٹ کرتے تھے اور ایگریشن ان کے اندر آتا تھا. تو ان ریٹرن یہ ہوا ایک بچے کے ساتھ کہ وہ تقریباً 4 سال کی عمر تک تھا اور اس کی جو اس کی لینگویج بھی ایکوزیشن ساری صحیح چیز تھی, لیکن وہ بولتا نہیں تھا.
क्यों? क्योंकि उसके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी डेवलप होना शुरू हो गई। उसने कहा कि अगर मैं अपनी कोई नीड बताऊंगा तो मुझे भी इसी तरह ही एग्रेसिवली डील किया जाएगा। तो बच्चे ये चीज़ लर्न करते हैं और पेरेंट्स को ये अंदाज़ा नहीं होता कि बच्चे कितना कितना एब्जॉर्ब कर रहे हैं। तो पेरेंट्स को ये चीज़ें अंडरस्टैंड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और ऑन द अदर एक्सट्रीम ये हो सकता है कि बच्चा एग्रेसिव हो जाए, एक्स्ट्रा एग्रेसिव। अब जिस तरह कुछ ऐसी टीचर्स होती हैं जो कहती हैं कि हमें बच्चों को नहीं संभालना, समझ नहीं आ रहा वो इतने एग्रेसिव क्यों हैं, वो इतना एंगर वे में क्यों बात कर रहे हैं। तो हो सकता है कि उन्होंने फैमिली में ऐसी कोई चीज़ें एब्जॉर्ब की हों, ऑब्जर्व की हों, तो वो लर्न कर लेते हैं। उसको अनलर्न करने की ज़रूरत है। ओके, और दो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं चाहती हूँ अगर आप क्विकली उनको एड्रेस करते हैं। एक तो ये कि अगर पेरेंट्स नहीं लड़ रहे बच्चे के सामने, लेकिन जॉइंट फैमिली में ऐसे होता है कि उनके चचा लड़ रहे हैं, फूफो लड़ रही है, कोई और लड़ रहा है, एक तो वो उससे सीख रहे होते हैं, कुछ ना कुछ एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं। अगर एक बच्चा डांट खाने के बाद अचानक से खामोश हो जाए तो उसको कैसे ट्रीट करना चाहिए, उसकी रीजंस क्या होती है उस खामोशी की? बिल्कुल, ये एक और भी चीज़ है। ज़ाहिर है आपने हर एक के सिनेरियो डिफरेंट होता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो रिजिलियंट नेचुरली होते हैं, पेरेंट्स से वो सीख लेते हैं या जेनेटिक होता है। रिजिलियंसी का मतलब है कि एबिलिटी ऑफ इंडिविजुअल कि वो स्ट्रेस से आसानी से कोप अप कर जाए। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कोप अप नहीं कर पाते। अगर इस तरह की कोई राइवलरी है ज़ाहिर है, और अगर कोई पेरेंट ने उसको डांट दिया है या उसने कोई शरारत की है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि बच्चे ने अगर कोई शरारत की है तो उसको बताया जाए कि ये बात गलत है और आपने ये नहीं करनी। लेकिन हम अनइंटेंशनली ये करते हैं कभी कभी कि बच्चे ने शरारत की और 2 घंटे बाद पेरेंट ने उसको डांटा, तो बच्चे को समझ नहीं आता कि मुझे किस बात पे। हाँ, मिसाल के तौर पे अगर बच्चे ने कोई दीवार पे लिख दिया, जिस तरह बच्चे लिखना शुरू करते हैं दीवारों पे पेंसिल कलर से, तो पेरेंट्स उस टाइम कहेंगे चलो मैं बाद में देख लूंगी, डांटूंगी इसको। फिर बाद में वो किसी और वे में उसको डांटेगी और अपना गुस्सा निकालेगी मदर। अच्छा, तो वो जो चीज़ है ना कि एसोसिएशन बच्चे में डेवलप कैसे करनी है, कि जैसा बिहेवियर है आपने उसको डिनाई कैसे करना है, और मार के नहीं करना। आप उसको किसी तरह कर सकते हैं कि एब्सेंस ऑफ कोई पॉजिटिव स्टिमुलस, यानी आप उसको कहते हैं नेगेटिव रीइंफोर्समेंट, कि अगर आपने बच्चे को किसी अच्छे बिहेवियर का सिखाना है, बच्चे ने दीवार पे लिखा, तो आप उसको मारेंगे नहीं या डांटेंगे नहीं। आप ये कहेंगे कि अगर आपने अब इस तरह नहीं किया ना तो फिर मैं आपको एक कैंडी दूंगी। एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहूँगा, और वो ये कि बच्चों के अंदर हम लोग कामयाबी का रास्ता उन्हें दिखाने के लिए क्या अप्रोच यूज़ करेंगे, लेकिन उसी मकाम पे माँ बाप के अंदर मटीरियलिस्टिक अप्रोच भी होती है। तो बच्चे के अंदर मटीरियलिस्टिक अप्रोच ना आए लेकिन उसको कामयाबी का पता हो। बिल्कुल। अच्छा, अब जिस तरह ये बात है ना कि पेरेंट्स हो सकता है कि वो इंडिविजुअल डिफरेंस होता है, कि हो सकता है कुछ पेरेंट्स कहते हो कि तुमने फर्स्ट ही आना है चाहे कुछ हो जाए। तो अब उस केस में ये है कि बच्चे की हर एक की अलग अलग एप्टीट्यूड्स होते हैं। कुछ बच्चे ड्राइंग में अच्छे होते हैं, कुछ मैथ्स में अच्छे होते हैं, कुछ हो सकता है गेम्स में अच्छे हों। तो पेरेंट्स को ये अंडरस्टैंड करने की बहुत ज़रूरत है कि सब उंगलियां बराबर नहीं होती। हो सकता है हर एक बच्चे में अलग अलग कैपेसिटी और पोटेंशियल हो। अब आजकल ये चीज़ बहुत अच्छा हुआ है कि एक्सेप्टेंस लेवल आना शुरू हो गया कि अब लड़के भी आर्ट्स कर रहे हैं। वो चीज़ जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता पेरेंट्स में अवेयरनेस आना शुरू हो गई कि आपने एक्सेप्ट करना है इंडिविजुअल डिफरेंस को, और जैसी बच्चे की पोटेंशियल है उसको उसी लिहाज से लेकर जाएं, लेकिन साथ साथ आप उसकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को भी दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और इसके साथ साथ बच्चे की जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो भी हर्ट ना हो, ये भी बड़ा जरूरी है कि अपने बच्चों को कॉन्फिडेंस देना है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत अच्छा लगा बात करके। यहाँ पर शामिल करेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो हम लोग जिक्र करेंगे कि पाकिस्तान बैतुल माल ने अब यतीम बच्चों और बेवाओं के लिए इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का आगाज किया है। कहीं मत जाएं, हमारे साथ रहें। सब बिखर जाएगा, सब फना हो जाएगा। क्या करती और घर बैठ के इंतजार करती कि तुम कब कॉल बैक करोगे, कब मुझे रिप्लाई करोगे? खुदा के कहर से डरे भाई साहब, गरीब की बद्दुआ तो अर्श भी हिला देती है। जो मैंने फैसला किया है सब पे ये फर्ज है कि उसकी हमायत की जाए। ये सिर्फ तुम्हारी खुशी नहीं थी, मेरी खुशी भी थी। मेरी खुशी साथ क्यों कुर्बान की तुमने?
वेलकम बैक नाजरीन। बैतुल माल एक ऐसा इदारा है पाकिस्तान बैतुल माल जहाँ पे हर मजलूम, हर वो शख्स जो तालीम के लिए सतात नहीं रखता, जिसका सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, वो ये एक्सपेक्ट करता है कि उसकी दाद रसी इसी दरवाजे से होगी, इसी प्लेटफॉर्म से होगी और तमाम लोगों को फैसिलिटेट किया जाए, अकोमोडेट किया जाए, इस बात को भी यकीनी बनाया जाता है। तो पाकिस्तान बैतुल माल का जो किरदार है, जो कंट्रीब्यूशंस है, वो बहुत ज़्यादा है। तो आज हम इस पर बात करेंगे कि बेवाओं के लिए, यतीम बच्चों के लिए और वो बच्चे जो तालीम हासिल करना चाहते हैं लेकिन कैपेसिटी नहीं रखते, उनके लिए एक ऐसा प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है जो कि उनको सपोर्ट करेगा माली तौर पे, उनको मजबूत बनाएगा और फिर उनको हर तरह से फैसिलिटेट करेगा। अब इसका ज़ाहिर है कुछ क्राइटेरिया होगा कि किन लोगों को ये सपोर्ट मिलनी चाहिए, किस तरह मिलनी चाहिए, किस वक्त तक मिलनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। बिल्कुल जी, और हमें इसी पर बात करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं MD पाकिस्तान बैतुल माल जनाब आमिर फिदा पराचा साहब, और जनाब का ताल्लुक जो है वो रावलपिंडी की एक मारूफ पराचा ख़ानदान से है और इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। कैसे मिजाज हैं आपके? थैंक यू वेरी मच। माशाल्लाह सर, पाकिस्तान बैतुल माल बहुत अरसे से पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं और हर लिहाज से हम लोग देखते हैं कि बेशुमार प्रोजेक्ट्स आते रहते हैं। ये जो नया प्रोजेक्ट्स है जिसको ऑर्फन विडो सपोर्ट प्रोग्राम का नाम दिया गया है, इसके क्या क्या सर क्राइटेरिया है और क्या क्या चीज़ें इसमें मेंशन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे मौका दिया सर आपके आने के लिए। थैंक यू वेरी मच। हमने OWSP के नाम से ये एक प्रोग्राम का लॉन्च किया है। इसमें बेसिकली हमने ये हमारा प्लान है कि जो ऐसी बच्चियां हैं, हमने इस वक्त टारगेट किया है फीमेल बच्चियों को कि जिनके फादर की डेथ हो गई है और उनकी मदर की डेथ हो गई है, तो ऐसा जो पेरेंट है अगर वो अपनी उस बच्ची को, अगर एक बच्ची है उसको अगर वो पढ़ाता है तो हम उसको पर मंथ 8,000 रुपीज़ स्टाइपेंड दे रहे हैं। और अगर वो 2 बच्चियां हैं उसकी और वो उनको पढ़ाता है तो उसको हम 12,000 दे रहे हैं। और इसके लिए हमने लोकेशन बेस्ड जो है अटेंडेंस जो है वो बच्ची की हमने उसको इंश्योर करने किया है और जिस बच्ची की 70% प्लस होगी उसको अटेंडेंस, वो उसके पेरेंट को फिर हम ये अमाउंट पे कर रहे हैं। तो इसमें बेसिकली जो एक और कंसेप्ट ये था कि बजाय इसके कि हम जिनको हम अपने यतीम खानों को स्वीट होम का नाम देते हैं, हम ऐसे बच्चों या बच्चियों के लिए वो होम्स बनाएं। हम इन बच्चों को कोशिश करें कि ऐसी एनवायरनमेंट उनके घर में दे सके। अगर कोई एक पेरेंट मौजूद है तो हम उसको ये एक अपॉर्चुनिटी दें और वो उस बच्ची के लिए बहुत ज़रूरी होगा कि वो एक नॉर्मल माहौल में जब तालीम ले रही होगी तो वो अपने आप को किसी तरह भी किसी दूसरे बच्चे से पीछे नहीं पाएगी। तो ये इस कंसेप्ट के साथ हमने इसको लॉन्च किया है। जहाँ तक आपने जिक्र किया हमारे बाकी प्रोग्राम्स का, वो पहले से ऑलरेडी जैसे आपने फरमाया ये कई दहाइयों से चल रहा है। उसमें जो बेसिक हमारा जहाँ तक एक इलाज के हवाले से प्रोजेक्ट होता है, उसमें हम जो बच्चों जिन लोगों को हम उसमें कैटर करते हैं तो उसमें बेसिक जो रिक्वायरमेंट ये है कि उनकी 30,000 से कम उनकी आमदन हो। तो ऐसे लोगों को हम हर तरह की सर्जरी, अप टू हार्ट सर्जरी, कैंसर का जो इलाज है वो, किडनी पेशेंट्स को हम कैटर करते हैं। और ये सिर्फ नहीं बल्कि उसके बाद 1 मिलियन तक हम जाते हैं और हम उनको मेडिसिन्स भी देते हैं। क्या बात है। और उसके लिए तमाम गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में और CMH और MH में वो पेशेंट्स जो हैं वो इलाज करा सकते हैं। नंबर 2 पे स्कॉलरशिप्स, तो वो स्कॉलरशिप्स भी इसी तरह ऐसे बच्चे जो माशाल्लाह टैलेंटेड हैं, बच्चे बच्चियां जो पढ़ रहे हैं और वो लेकिन उनके पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर पा रहे, तो वो एक हमने क्राइटेरियन उसके लिए भी रखा है। उसके ऊपर वो अपनी यूनिवर्सिटी के ज़रिए भी और डायरेक्ट हमारे हेडक्वार्टर पे आकर भी वो अप्लाई कर सकते हैं और हम 1 लाख पर ईयर तक उनको वो स्कॉलरशिप भी दे सकते हैं। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये तो स्कॉलरशिप के हवाले से हो गया, लेकिन सर जो ऑर्फन विडो सपोर्ट प्रोग्राम है, इसकी अमाउंट क्या है, कितने से कितने तक लोगों को वज़ाइफ दिए जाते हैं और फिर क्या उसका कोई ड्यूरेशन होता है कि इस एज लिमिट तक लोगों को दिया जाएगा? ये वही मैंने बताया कि वो जो बच्ची जो AWSP में जो आ रही है ना, वो बच्ची जो स्कूल जाना चाह रही है और उसका पेरेंट उसको भेज रहा है, जो भी सर्वाइवर है उसका, तो वो हम एक बच्ची के लिए 8,000 और 2 बच्चियां अगर उसकी तो वो उनको स्कूल भेजता है तो 12,000 वो हम उसको पे करेंगे। ठीक है। और ऑल ओवर पाकिस्तान, ऑल ओवर पाकिस्तान किस एज हमने इसका लॉन्च कर दिया है। इसमें बेसिकली हमने ये रखा है कि लाइक खुदा न खासा किसी
کیا کوئی والد یا والدہ وہ 10 سال کا ہے 12 سال کا ہے وہ فوت ہو گئے اور وہ ایک فیملی ڈسٹرب ہو گئی ہے تو ہم جہاں پہ وہ اپنی ایجوکیشن سٹارٹ کیے ہوئے ہیں ہم وہاں سے اس کو سٹارٹ جب تک وہ تعلیم حاصل گریجویشن تک تو ہم سویٹ ہومز جو ہمارے 50 سویٹ ہومز پاکستان میں چلا رہے ہیں جو میل بچوں کے لیے اس میں ہم نے گریجویشن کا رکھا ہوا تھا ٹارگٹ میرے آنے سے پہلے تک وہ میٹرک تک چل رہے تھے ہم ان بچوں کو پھر ان کی فیملیز میں ایڈجسٹ کر کے وہاں پہ یہ اسٹائپنڈ دے رہے تھے گریجویشن تک ہاں تو اب میں نے اس کو انشاءاللہ سٹارٹ کیا ایک ہم پائلٹ پروجیکٹ کرنے جا رہے ہیں جس میں ہم ان سویٹ ہومز کو کالج لیول کے بچوں کو بھی ہم ان کی جو ہے تمام جو اس کی ضروریات ہیں وہ ہم خود ان کے لیے کیٹر کریں گے. بہت خوب, بہت اچھا. اور یہ جو آپ کا آرفن ویڈو سپورٹ پروگرام ہے اس کے اندر والد کے انتقال پر ہے یا والدہ کے انتقال پر؟ دونوں کے لیے ہم نے یہ رکھا ہے. اگر ایک والد ہے اگر وہ زندہ ہے لیکن اس کے وسائل نہیں ہیں تو اس کو بھی ہم یہ چاہیں گے کہ وہ ٹھیک ہے وہ آئے اور وہ اپنی بچی کو اگر وہ پڑھائے. بیسیکلی میرا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم پڑھی لکھی ماں جو ہے آئندہ آنے والی جنریشن کے لیے وہ دے. وہ بیچاری اس وجہ سے نہ رہ جائے پیچھے کہ وہ ایک فیمیل ہے, بچی ہے. کیونکہ ہمارے جو ابھی کچھ حالات ایسے علاقوں میں لوگ جب بچی کی بات آتی ہے تو اس کو وہ سیکنڈ پریفرنس پہ لے جاتے ہیں, تو ہم اس کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں. وہ ان بچیوں کو بھی پڑھنے کا موقع کیا ہو سکتا ہے. اچھا, جو لوگ اس پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے طریقہ کار کیا ہے, کیسے اپروچ کریں؟ اس میں سمپلی ہم نے ہر اپنے جو ہمارا ہر ڈسٹرکٹ میں آفس ہے وہاں وہ اپروچ کر سکتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو وہاں پہ رجسٹر کرا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور رجسٹریشن کے لیے کوئی ویریفیکیشن ریکوائرڈ ہوگی؟ جی وہ میرا وہ صرف سمپلی وہ آئیں گے ہمارے آفس میں, اس کے بعد جو ہوگا وہ میرا وہاں پہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہمارا وہاں پہ نارملی ہر ڈسٹرکٹ آفس میں ہے, وہ اس کے بعد اس کا کام ہے کہ اس نے ساری ویریفیکیشن جو ہماری ریکوائرمنٹس ہیں وہ اس نے خود ساری کرائٹیرین کو دیکھنا ہے اور اس کے بعد اس نے رپورٹ ہیڈ کوارٹر کو بھیجنی ہے کہ یہ جو ہے ایلیجیبل ہے, تو اس کے بعد ہم اس کو سٹارٹ کرتے ہیں. ایسا بھی ہوتا ہے سر کہ اگر ہمارے گرد و نواح میں کوئی ایسا شخص موجود ہے, کوئی ایسی فیملی جو نیڈی ہے, وہ خود اپروچ نہیں کرتے اور میں ان کے بہاف پہ کہوں کہ یہ فیملی نیڈی ہے, ان کی یہ ریکوائرمنٹ ہے, تو ادارہ ان تک پہنچ جاتا ہے؟ بالکل, آپ کسی کو بھی ریفر کر سکتے ہیں. کیا بات ہے سر. سر بہت اچھا لگا ایک تو آپ سے ملاقات کر کے, ہماری پہلی ملاقات ہے لیکن یو گاٹ اے ویری اسٹرانگ پرسنالٹی. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے آپ نے فوکس رکھا ہوا ہے ایجوکیشن کے اوپر, اگر چونکہ یہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں, مجھے نظر آ رہا ہے اس چیز کو, اگر آپ لوگ یہ گریجویشن تک جب لے گئے ہیں اس کے بعد بچوں کی لنکیج کروا دیں انڈسٹری کے ساتھ بھی اور ان کی جابز میں بھی ان کی مدد ہو جائے تو یہ کتنا اچھا ہو جائے. یہ دیکھیں یہ چیز بھی جو تھی وہ میں نے اس پہ الحمدللہ میں نے سٹارٹ لے لیا ہے کہ یہ ہماری پالیسی میں موجود ہے. دیکھیں سارے بچے پڑھنا بھی نہیں چاہتے یا نہیں پڑھنا چاہتے, کچھ لوگ یا کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا ٹیلنٹ کسی اور فیلڈ میں زیادہ بہتر طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے. تو میں ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف بھی آ رہا ہوں اور ہم انشاءاللہ میں نے بلکہ ہیومن رائٹس کی جو ہے ہماری منسٹری, بلکہ ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہوئی ایک بلڈنگ ہم یہاں پہ ان سے لینا چاہ رہے ہیں. اگر وہ ہمارے ساتھ اس میں تعاون کرتے ہیں تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ایک چیز یہاں بنانے جا رہے ہیں جس میں ہم سویٹ ہوم بھی رکھیں گے, اس میں ہم ٹیکنیکل ایجوکیشن کے لیے بھی فیسلٹی وہاں رکھیں گے اور اس جگہ پر اتنی جگہ ہمارے پاس موجود ہے کہ وہاں پہ ہم ایک اولڈ ہوم بھی, کہ اگر کوئی اس ایریا میں ایز اے پائلٹ پروجیکٹ اس کو پہلے ہم نے کیا تھا, مجھے خوشی ہوتی ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ وہ فیل ہو گیا تھا اولڈ پروجیکٹ, کیونکہ شاید ہم ابھی الحمدللہ اپنے بزرگوں کا خیال رکھتے ہیں, لیکن میں ایون دین آئی وانٹ کہ بھی ایک اولڈ ہوم بھی ہو کہ جو لوگ ایسے ہیں جن کا واقعی باقی پیچھے کوئی نہیں ہے تو ان کو بھی ہم دیکھ بھال کر سکتے ہیں. کیونکہ سم ٹائمز پیچھے سارے لوگ ہوتے ہوئے, خاندان ہوتے ہوئے بھی لوگ بوجھ سمجھنے لگتے ہیں بزرگوں کو, تو بہت ضروری ہے کہ ایسے لوگوں کا وہاں پہ خیال رکھا جائے. اچھا, بہت سارے کیونکہ پروجیکٹس پیرلل چل رہے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے بھی, ہیلتھ کے حوالے سے بھی, تو ٹرانسپیرنسی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے ہر پروجیکٹ میں. اس کو کیسے انشور کیا جاتا ہے ان ساری چیزوں میں, سارے پروسیس؟ دیکھیں نا, جہاں تک OWSP ہے ہم نے سٹارٹ اس میں یہ لیا کہ ہم بایو میٹرک اس میں یوز کر رہے ہیں اور میں انشور کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم اس کو بایو میٹرک ATM پہ لے جائیں, کیونکہ کچھ شکایات ہم نے دیکھی تھی, کچھ اور ادارے کر رہے تھے اس پہ کام, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ وہ جو پرائیویٹ وہاں پر کچھ لوگ انوالو ہوتے ہیں جو پیمنٹس میں, تو کچھ شکایات آتی ہیں کہ وہ پیسے کم ہو جاتے ہیں. تو میں نے اب یہ بات میری کچھ بینکس کے ساتھ چل رہی ہے
کہ وہ ہمیں جہاں پر بائیومیٹرک ATM ہے تاکہ وہ جو بینیفیشری کے جو پیرنٹ ہے وہ خود جاتا ہے یا بینیفیشری جاتا ہے تو وہ خود وہاں سے وصول کر لے اور اس کی رقم جو اس کو گورنمنٹ دینا چاہ رہی ہے بیت المال کے ذریعے وہ اس کو پوری رقم وہاں پہ مل جائے. کیا بات ہے. اور سر اس کے علاوہ کیا پروجیکٹس پائپ لائن میں ہیں؟ ایک اس میں جو ایشوز آ رہے ہیں وہ بھی آپ سے ڈسکس کر لیتے ہیں. ضرور سر. اور مجھے ایک دفعہ پہلے بھی موقع ملا ہے آپ کے اس پروگرام میں آنے کا, تو اس میں نے تھوڑا سا میں نے بتایا تھا, آج پھر بتاؤں گا کہ جو پالیسیز ہوتی ہیں ان کو جب آپ ریئلسٹک طریقے سے بناتے ہیں تو اس میں آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ بجٹ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے. اب یہ جو OWSP میں نے بنایا, میں نے اس کو اس چیز کو نظر میں رکھا کہ میرے پاس کتنا بجٹ موجود ہے, لیکن اس سے پہلے جو میں نام لیے بغیر کہوں گا جو پریویس گورنمنٹ تھی, انہوں نے ایک اپنا پولیٹیکل آپ کہہ لیں نعرہ بنانے کے لیے انہوں نے شیلٹر ہومز جو ہم کہتے ہیں جن کو پناہ گاہ کہا جاتا ہے یا دسترخوان کہا جاتا ہے, میل آن ویلز کے نام سے پروجیکٹ کہنے کو سننے کو بہت اچھے ہیں, اس کی وجہ سے پاکستان بیت المال کو نقصان ہوا ہے. لیکن ان کے لیے بجٹ نہیں دیا گیا, اور جس وجہ سے اس وقت جو ہے جیسے میں نے آپ کو اپنے پروجیکٹس بتائے ہیں جن میں ہم سویٹ ہومز چلا رہے ہیں, جس میں ہم نے ابھی OWSP شروع کیا ہے, جس میں ہم وومن امپاورمنٹ سینٹرز چلا رہے ہیں, ایسے پروجیکٹس کو اب مجھے ان میں سے میں ایسا کوئی پروجیکٹ نہیں جس کو میں کٹ کر سکوں, اور ساتھ وہ پروجیکٹس جن کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شاید ان کا اچھے پروجیکٹس ہیں لیکن ان کے لیے بجٹ نہ ہونے کی وجہ سے ان پروجیکٹس پہ پریشر آ رہا ہے اور وہ بھی درست طریقے سے ہم ان کو آگے نہیں چلا رہے, کیونکہ آپ حیران ہوں گے کہ صرف ایک شیلٹر ہوم کو چلانے کے لیے ہمیں تقریباً 20 لاکھ روپیہ اس پہ ماہانہ خرچ آتا ہے, کیونکہ صرف روٹی نہیں وہاں پہ ہم نے دینی یا رات کا رہائش نہیں دینی, وہاں پہ آپ کو بلڈنگ چاہیے, وہاں پہ آپ کو سٹاف چاہیے, وہاں پہ آپ نے یوٹیلیٹی بلز دینے ہیں, تو ان چیزوں سے ایک چیز امپورٹنٹ ہے. تو وہ اب تقریباً 28 کے قریب شیلٹر ہومز ہیں, اتنے ہی ہمارے اسی طرح جو میل آن ویلز ہیں وہ بھی چل رہے ہیں. اب میل آن ویلز کے حوالے سے ضرور کہوں گا کہ سیلانی والے جو ہمارے ساتھ صرف اس میں روٹی وہ دے رہے تھے, اب انہوں نے بھی بتایا جی کہ ہمارے بجٹ میں بھی ایشوز آ رہے ہیں, تو اگر وہ اپنا ایک طرف وہ چاہ رہے ہیں کہ جی ہمارا رول کم ہو, اللہ والے ٹرسٹ والے میں ان کا نام یہاں ضرور لوں گا کہ انہوں نے پہلے سے اپنا انوالومنٹ زیادہ کیا ہے ہمارے ساتھ, لیکن دیٹ ناٹ انف. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹرز کو بھی ساتھ انوالو کریں, ڈونرز کو بھی ساتھ لیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں ضرور یہ پریشر ہے ہمارے پر اس وقت ہماری اکانومی پر, لیکن میں بات کر رہا ہوں کہ اگر مجھے 2 بلین ملتے ہیں, یہاں پہ سینکڑوں بلینز کی بات ہوتی ہے, تو میں 2 بلین اگر گورنمنٹ ہمیں اور دیتی ہے تو آپ دیکھیں کہ میرے پروجیکٹس کتنے چل رہے ہیں. آپ کو مجھے بتاتے ہوئے یہ فخر ہوتا ہے کہ مور دین 50,000 بچوں کو ہم اس وقت تک ہمارے سویٹ ہوم سے بچے پڑھ کے جا چکے ہیں. اسی طرح اگر آپ تو کیڈٹ کالج بھی سٹارٹ ہو چکا ہے, اور وہ یہ جو آپ کے جو دسترخوان ہے اس میں ہم نے 1 کروڑ سے زائد لوگوں کو کھانا مہیا کر چکے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ لیکن ان کے لیے جو ہے آپ کو وسائل کی ضرورت ہے, تو وسائل ضروری ہیں, اور جہاں پہ ایسے پروگرامز کو جاری رکھنا ایک اچھی بات ہے, لیکن ساتھ وسائل ہوں گے تو تسلسل کے ساتھ ہی جاری رہ سکیں گے. بہت شکریہ سر آپ کی آمد کے لیے, اور بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ تمام مسئلے مسائل جو ہیں وہ اچھے طریقے سے حل ہوں گے, اور پاکستان بیت المال جس طریقے سے پاکستان کی خدمت کر رہا ہے, یہ مزید پروگرامز کا بھی اس میں اضافہ ہوتا جائے گا انشاءاللہ. ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج پاکستان میں 2 چیزیں بہت ہی اچھی ہونے جا رہی ہیں جس کا وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف صاحب افتتاح کریں گے. پہلی چیز ہے اسکول آن ویلز کے حوالے سے, اور یہ کانسیپٹ مجھے اتنا اچھا لگا کہ اسلام آباد کے سب سے پہلے اسلام آباد میں شروع ہو رہا ہے. اسلام آباد کے گرد و نواح میں 8 بسز ایسی شامل کی گئی ہیں جو یہ گلی کوچوں میں اور ایسے علاقوں میں جائیں گی جہاں پر لوگ ایجوکیشن افورڈ نہیں کر سکتے, اور ان کو جا کر یہ پڑھائیں گے. کتنی اچھی بات ہے, ڈور سٹیپ پہ جانا, ایگزیکٹلی ڈور سٹیپ پہ جانا بچوں کو پڑھانے کے لیے, اور بسز پورا جو ہے نا شہر میں مختلف جگہوں پہ خود جائے گی, گشت کرتی رہیں گی, ایسا نہیں کہ ایک جگہ پہ ہوگا. ایک تو یہ, اور دوسری آج کے دن کی امپورٹنٹ ہیپننگ یہ ہے کہ پودا لگا کے آج سے شجرکاری مہم کا موسم بہار کے حوالے سے آغاز کیا جا رہا ہے, تو زیادہ سے زیادہ
زیادہ آپ لوگ بھی درخت لگائیں انشور کریں, اور یہ جو چھوٹے چھوٹے پھول ننے مننے سے پیارے پیارے سے بچے آپ کے ارد گرد موجود ہیں نا, ان کو انکریج کریں پڑھنے کے لیے. جب گورنمنٹ اتنا انیشیٹو لے رہی ہے تو بینگ ریسپانسبل سٹیزن آپ کی بھی ریسپانسبلٹی ہے کہ دونوں چیزوں پہ آپ فوکس کریں کہ جس طریقے سے ایک حکومت کی طرف سے اسٹیپ لیا جاتے ہیں وہ آپ کو ایک ڈائریکشن دی جاتی ہے. ڈائریکشن یہ کہ آپ لوگوں نے بچوں کو پڑھانا ہے اپنے آس پاس, اور دوسری ڈائریکشن یہ کہ آپ لوگوں نے پودا لگا کے بہار کو بھی آگے بڑھانا ہے. مجھے سلمہ کو, صبح پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.